उसका नाजुक चेहरा अपने हाथों में दबोचते गुस्से से सेम। अभी इसकी बात सुनकर शिद्दत से वजिया चेहरे की तरफ देखने लगी। वो बेन है। कितनी देर बाद जाकर वो कुछ बोलने की काबिल हुई। पहली बात, वो कोई तुम्हारी बेन वेन नहीं। सेकंड, मेरे अलावा तुम्हें ऐसा कोई छुए मुझे हरगिज पसंद नहीं। इसे दोनों बाजुओं से थामकर मजीद उसे अपने करीब कर दे शिद्दत पसंदी से गोया हुआ। अगर तुम्हें ज्यादा ही प्यार आता है या प्यार की तलब सताती है तो मैं तुम्हें 24 घंटे के लिए अवेलेबल हूँ। मुझे बोलो, हर घड़ी तुम पर अपने प्यार की शिद्दत निछावर करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन आइंदा अगर तुमने ऐसी हरकत अंजाम दी तो सोच लेना, ऐसा हाल करूंगा दोबारा कि किसी पर प्यार निछावर करने से पहले 1000 बार सोचोगी। सैम वासिम के जुनून को देखते अभी के मुंह से लफ्ज निकलने से इनकारी थे। खूबसूरत चेहरा खून झलकाने लगा जबकि वजूद का पकवाहट में वाजिया इजाफा हुआ था। इसकी चेहरे की उड़ी रंगों तो खुले मुंह को देखते वासिम ने बहुत नरमी से इसके होंठों को लबों से छुआ। इन सब के दौरान पानी मुसलसल इन पर बरसाता हुए इन दोनों को भिगो रहा था, जिसका इन दोनों को ही होश नहीं था। सेम सांसों को आजादी मिलने पर भी ने इसे पीछे धकेल कर वहां से भागना चाहा। जब वासन ने इसकी कलाई को थामते हुए दोबारा अपनी तरफ खींचा, बिया सीधा इसकी कुशादा सीने से टकराई। जबकि गिरने के डर से इसके कंधे को दोनों हाथों से थामा। इसके सुर होते चेहरे को देख वासिम के लब खुद बहुत मुस्कुराए और वो खुद पर जबर खोते दोबारा इन पर झुका। जब बिया ने इसके लबों पर हाथ रखते नफी में सर हिलाया। मुसलसल खुद पर पानी गिरने की वजह से इसे सांस पहले ही से रुक रुक करा रहा था, ऊपर से वासन की जानलेवा कुर्बत को झीलना। इसकी हिम्मत खुद के अंदर मकबूत पाई जब इसकी हरकत पर वासिम के चेहरे के तासरात एक बार फिर बदले थे। सेम, मुझे सांस नहीं आ रहा। इससे पहले कि वासिम गुस्से में कुछ कहता, वो गहरा सांस लेते की कोशिश करती हुई बेमुश्किल बोली, बिया क्या हुआ जान? अब ये के चेहरे बदलते तासरात बंद होती सांसों का ख्याल करते हुए वासिम शाह ने फौरन शावर बंद किया जबकि इसे खुद से लगाकर पीठ सुलहाने लगा। जिसका हाथर हुआ कोई असर न होता देख इसके लबों में झुकता अपनी सांसें इसके नाजुक वजूद में उतारने लगा। अब ये बंद होती सांसों में दोबारा रवानी आई थी, जिसे महसूस करते पीछे होते इसे सीने से लगा गया और साथ साथ इसकी बेग भी सुला रहा था। आखिर वो इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता था? अब ये कि इस वक्त जो हालत थी इसे बहुत केयर और नरमी की जरूरत थी और वो आज अपने गुस्से में सब कुछ फरमोश किए कितनी बड़ी गलती कर गया था। अगर अबिया या फिर इसके बच्चे को कुछ हो जाता तो ये सोच इसके लिए सुहाना रोती। अब कैसा फील कर रही हो? थोड़ी देर बाद इसे खुद से लग करके बहुत नरमी से गोया हुआ। जब इसे खुद के लिए यूं परेशान होता देखो मुस्कुरा खूबसूरत से मुस्कुराई बेहतर, लेकिन जवाब एक लफ्ज़ ही था, शुक्र, वरना अभी तुमसे पहले मेरी जान निकल जाती। इसे अपने सीने में भीगते हुए मोहब्बत से गोया हुआ। वासिम में बोली अल्फाज सुनकर अबिया ने हैरत से सर उठाकर सिफजी चेहरे की तरफ देखा, लेकिन नीले नैनों में नजर आते जज्बात ने इसे दोबारा नजरें झुकाने पर मजबूर कर दिया। जब इसे खुद से शर्माते देख वासिम के होठों और धीमी मुस्कुराहट आई। क्या हुआ? इसका थोड़ा सा झुकते इसके कान के करीब गबरू सरगोशी, साथ ही कान के लू पर अपने दुलकते होंठ रब किए, जिस तरह के अबिया की नाजुक वजूद ने एक छटछड़ी सी ली। कुछ भी नहीं, अटक अटक कर बोली, सच में? क्या? वासिम ने झुककर इसके सुरसानों को छुआ। जी। इसकी भीगे नरम होठों के साथ दाढ़ी मूंछों के जुबान को समाते लम्स में मुश्किल ही बोल पाई, जबकि इसकी बोलती बंद होते देख वह नरमी से मुस्कुराया, फिर हाथ बढ़ाकर इसके भीगे वजूद को नरमी से दुपट्टे की केस से आजाद करवाया। वासिम अबिया ने तड़प कर इसके हाथों को थामा। वासिम की नजरें उठाकर इसकी आंखों में देखा, बस फिर कुछ कहने की जरूरत नहीं पड़ी। अभी के हाथ खुद बहुत पीछे हो गए जब कमर पर बंदी डोरियों को खोलने के साथ कंधे से शर्ट सरकाते वहां झुकते नरमी से लबों से छुआ। अबिया ने अपना तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए इसके कंधे को थामा और धड़कते दिल से आंखें बंद की। आसन और चंद परे से महसूस करने के बाद इसका रुख बदला, उसकी पश्च सीने से लगाते हुए कमर पर मजबूत की और पीछे गर्दन में झुककर शिद्दत निछावर करने लगा। आज वासिम के लफ्ज़ में हल्की शिद्दत के साथ हल्की अलग सी नरमी का तासर था। वो इसे बहुत नरमी और एहतियात के साथ छू रहा था, जैसे कोई कांच की गुड़िया, जिसे महसूस करके इसके लब खुद बहुत मुस्कुराहट में ढीले। वासिम के दोनों हाथ इसकी कंधों पर थे, शर्ट नीचे की तरफ सरकाई जो इसके बाजुओं से फिसलती इसकी रेशमी बदन से सरकती चलेगी। अबिया ने शर्म से अपनी सुर्ख पड़ते अपनी आंखें सख्ती से बंद की। वासिम ने इसका रुख अपनी तरफ किया, फिर इसकी बंद आंखों को देखते मुस्कुराकर होंठों से छुआ। इसकी गिर टावल लपेटकर गोद में उठाते कदम बाहर की तरफ बढ़ाए। अभी के बाजू इसके गले में बांधे सुर चेहरा इसकी गर्दन में छुपाया। वॉशरूम से निकलकर वासिम सीधा ड्रेसिंग रूम में आया और इसे एक तरफ खड़ा करते हुए वार्डरोब से एक शॉपिंग बैग निकाला और फिर पलट के इसकी तरफ देखा जो अब तक नजर झुकाई खड़ी थी। दोनों के दरमियान का फासला सिमटकर अब करीब आकर खड़ा हुआ। अभी वासिम ने इसकी तरफ एक हाथ बढ़ाया ही था जब वो फदक के पीछे हुई। ये आप क्या कर रहे हैं?
टावल को सख्ती से थामते हुए झिझकते हुए बोली, क्या कर रहा हूँ मैं? वो आपकी बार फिर इसके करीब होता मानी हेज जमुबिया ने नजर उठाकर इसकी तरफ देखा, जो लौ देती निगाहों से इसकी तरफ देख रहा था। अलबत्ता चेहरे से संजीदगी झलक रही थी। ये आप मुझे दे दें, मैं खुद चेंज कर लेती हूँ, इसके हाथ में बैग को देखते हुए नरमी से बोली, जबकि इसकी वाक नगाहों को देखते नजरें एक बार फिर झुकाई। नहीं, आज मैं तुम्हें खुद तैयार करना चाहता हूँ। एक हाथ से अपनी नेज से नरमी से थामते अपने करीब करता मोहब्बत से बोला, लेकिन शी अब आवाज न आई। इसके होंठों पर उंगली रखकर खामोश करवाते सरगोशी में बोलता नरमी से करीब कर गया। अब ये करिए तो शर्म से नजरें उठाने का मुश्किल हो गया। हालांकि जबकि चेहरा अलग खून झलकाने लगा, इसके नाजुक वजूद की दिलकशी, कबकबाहट, शर्म, खयाल, तेज धड़कती धड़कनों का रक्स, जिसकी धमक वासम को अपने कानों तक सुनाई दे रही थी। वासम के लिए खुद को कंट्रोल करना किसी इम्तिहान से कम नहीं, लेकिन वह जबत का दामन थामते अपनी कार्रवाई मुकम्मल करता आराम से पीछे हो गया और एक भरपूर नजर अबिया के नाजुक सरापे पर डाली, जो रॉयल ब्लू कलर की इस फैंसी ड्रेस में चांद की तरह दमक रही थी। नेट की खूबसूरत घुटनों से नीचे तक आती ओपन शर्ट, जिसका दरमियानी कट ऊपर पट्टी के साथ शुरू होकर एंड तक जाता था, और साथ नीचे घेरेदार प्लाजो, जिसके गले और दामन पर वाइट डायमंड की खूबसूरत काम किया गया था, जिसने इस ड्रेस को खूबसूरती में मज़ीद इजाफा किया। ये ड्रेस खूबसूरत होने के साथ हल्का सा बोल्ड भी था, जिसमें अबिया का नाजुक पेट दरमियान में लगे कट की वजह से वाज़ेह हो रहा था। वासिम शाह ने अबिया के लिए स्पेशली खुद ऑर्डर करवा कर ये अपनी पसंद से मंगवाया था, और इसके तोका के मुताबिक अबिया इसमें क्या मत डाल रही थी कि चंद पल के लिए वासिम शाह खुद भी मुहब्बत रह गया। फिर नफी में सर हिलाते मुस्कुराकर इसका हाथ थामकर बाहर हिलाते बेड पर बिठाया। बस 2 मिनट में अभी चेंज करके आया, और फिर जल्दी से ड्रेसिंग रूम में दोबारा बंद हो गया। अबी ने मुस्कुराकर इसकी जोड़ी फर्श को देखा, फिर उठकर खुद आईने के सामने आई। आईने में नजर आते अपने आंसू को देखती अबी ने वासिम शाह की पसंद को सराहाया, और फिर इसकी आज के रवैये को सोचते शर्म से सुर्ख पड़ती दोनों हाथों में चेहरा छुपा गई। तभी रॉयल ब्लू कलर 3 पीस सूट में वो नेक्स्ट सा तैयार बाहर आया और इसे आईने के सामने खड़ा होकर शर्माते देख धीरे से मुस्कुराया। वासिम चंद कदमों से दोनों के दरमियान का फासला समेटते हुए इसके करीब आते वक्त से अपने हसारे में लगाया, जिस पर कुछ होश में आई। नजरें उठाई मिसेस इसकी कान की लो को लबों से छूते धीमी सरगोशी की। अबिया ने अपनी बारी होती पलकियां उठाई और सामने आईने में देखा, जहां इन दोनों के अक्स एक साथ बहुत मुकम्मल और खूबसूरत लग रहा था, जिसे देखकर अबिया के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट आई, लेकिन साथ ही इसकी कुर्बत को महसूस करके शर्म से सुर्ख हुई। मिसेस फॉर मी यू आर टेस्ट पर्ल ऑफ लाइफ, आई कैन द एक्सप्रेस माई फीलिंग्स। इन शर्म व हया के बेकर को देखते गबरूर से बोलता अचानक रुक गया। शायद इसे अपने एहसास बयान करने के लिए अब अल्फाज नहीं मिल रहे थे, जबकि इसके लफ्ज़ों में से उसका दबिया हैरत से पलट के इसकी तरफ देखा, जो थोड़ा सा शोरीज का शिकार नजर आ रहा था। लेकिन अबिया के लिए तो इसके बोले कि ये 2 जुमले ही ऐसे थे जैसे इन लफ्ज़ों में पूरी कायनात। अबिया खुद को तकते देख वासिम ने कुछ कहना चाहा। जब अबिया ने सारी बातों को पश्च डालते हुए दोनों बाजू इसकी गर्दन में बांधे और थोड़ा ऊपर होकर घनी मूंछों के नीचे इसके सुर्ख व सफेद लबों के साथ अपने नरम लब जोड़े और मोहब्बत के साथ एक तवील बोस देते पीछे होकर पेशानी इसकी कुशादा पेशानी पर टकाई। डू नॉट वर, आई कैन अंडरस्टैंडिंग, यू हैव नो नीड टू एक्सप्लेन एनीथिंग बिकॉज वी हर सुलमिट्स। बहुत मोहब्बत के साथ कहते हुए इसकी दोनों आंखों को चुमा और फिर अपने लब इसकी थोड़े पर टिका, जिससे एक सरशारी सी वासिम शाह के अपने रंग व जान में बेहतरी महसूस हुई। साथ एक बेबाक लम्स पर बेहतर नहीं क्यों इसके चेहरा हल्का सा सुर्ख भी हो गया, शायद इसलिए कि अबिया ने अपनी मोहब्बत के ऐसे वालहाना अमल इज़हार पहली बार किया था। सेम आप लश कर रहे हैं। थोड़ी देर बाद इससे अलग होकर वासिम के सुर्ख चेहरे को देखते हुए अबिया ने केक लगाया था, जिससे वासिम ने खुद को फौरन कंपोज करते इससे घुरी से नवाजा, जिसका कम अज कम फिलहाल अबिया पर कोई असर नहीं हुआ। ओहो, यू आर सो क्यूट, मैं बता नहीं सकती मुझे इस वक्त आप कितने प्यारा आ रहा है। इसके दोनों गालों को खींचते हुए मुस्कुरा कर बोली, जिस पर वासिम ने गहरी निगाहों से इसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखा, फिर जगदम कमर से थामते हुए अपने करीब कर गया, जिससे अभी की हंसी को फौरन बेहक लगा। प्यार तो मुझे भी बहुत आ रहा है तुम पर, लेकिन अगर इस वक्त मैंने इसका अमली इज़हार शुरू कर दिया तो मुझे डर है कहीं तुम वक्त से पहले ही अपनी होश न खो दो। अब ये कि नाक के साथ अपनी तिक्की नाक रब करते हुए मानी हैज नजरों से देखा, जबकि दोनों के चेहरे इस वक्त इतने करीब थे कि बोलते वक्त सेम के लब अबिया के लबों से मिस हो रहे थे, जिससे एक बेचैनी सी इसके वजूद में सराहत करते इसकी सारी शौक और शरारतों को अपने साथ बहागी। जबकि इसके खून जलकते चेहरे को देखते इस बार केक लगाने की बारी वासिम की थी। अबिया ने मोहब्बत होकर इसकी वजी चेहरे की तरफ देखा
اور دل میں ماشاءاللہ بولتے بظاہر مصنوع غصے کا اظہار کرتے ہوئے گری سے نوازا۔ واسم نے بہت محبت سے اس کی نہ صرف ناک کو چومتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر آئینے کے سامنے ٹیبل پر بٹھایا اور بیوی کے بال کھول کر رائل سے سکھاتے سلجھا کر انہیں ایسے ہی کھلا چھوڑ دیا، اور پھر ٹیبل سے بلو کلر کی کانچ چوڑیاں اٹھا کر اس کے نازک ہاتھوں میں پہنانے لگا، جبکہ ان سب کے دوران اب یہ محبت باش نظروں سے اسے وجہ چہرے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ نظر لگانے کا ارادہ ہے کیا مسز؟ اس نے نگاہیں اس کی بڑی بڑی کلائیوں پر ٹکائی، لب دبا کر شرارت سے گویا ہوا۔ ابھی نے سپاٹتے ہوئے نظر فوراً نظروں کا زاویہ بدلا۔ واسم نے ڈریسنگ کے ڈرار سے ایک جلی باکس نکالا جس میں ایک بہت پیارا وائٹ ڈائمنڈ کا خوبصورت سیٹ تھا، جو اس بلو ڈریس کے ساتھ میچنگ کر کے اس نے ہی منگوایا تھا۔ سیم، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اس سے جولی نکالتے دیکھ سوال۔ سرپرائز ہے تمہارے لیے، اس کے خوبصورت چہرے کی طرف دیکھتے مسکرا کر بولا، پھر ایک نظر دوبارہ اس سیٹ کی طرف دیکھا اور ساتھ ڈریسنگ پہ پڑی میک اپ کی چیزوں کی طرف۔ میری بیوی کو ان سب چیزوں کی ضرورت نہیں، ویسے بھی مجھے ملاوٹ نہیں پسند، اور یہ تو تم پھر کبھی پہن لینا کیونکہ بعد میں یہ میرے کام میں رکاوٹ بنے گا۔ تعریفی انداز میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے این مردمانی انداز میں کہتا، سیٹ واپس ڈرا میں رکھتے ہوئے چادر اس کی گرد اڑاتے ہوئے ہاتھ تھام کر باہر کی جانب بڑھا، جبکہ بیا اس کے ساتھ چلتے ایسے تھی جیسے مٹی کا بت، کیونکہ اس کے سارے الفاظ واسم کے بےباک جملوں نے چھین لیے تھے۔ سیم، کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ واسم بیا کو بازو میں اٹھائے گاؤں کے کچے پکے راستے سے گزر کر اب پتھریلی راستوں میں پر چڑھ رہا تھا، جس کے دونوں طرف اونچے اونچے درخت، رات کے اندھیرے میں ہر طرف جہاں چٹان چھایا ہوا تھا۔ اس میں فضا میں گونجتی واسم کی باریک قدموں کی آواز عجیب سا ارتعاش پیدا کر رہی تھی کہ ابیے کے معصوم سا دل سینے میں سیم سیم کر جا رہا تھا۔ سیم، مجھے کچھ بتائیں گے؟ واسم کو اپنی بات کا نوٹس نہ لیتے دیکھ اب کی چیخی تھی، جس پر واسم نے ایک پل کے لیے رک کر سے گھورا۔ کیوں گلا پھاڑ رہی ہو؟ آپ مجھے بتا کیوں نہیں رہے کہ ہم کہاں جا رہے ہو؟ ہر 2 منٹ بعد آپ مجھے گود میں کیوں اٹھا لیتے ہیں؟ میں کوئی چھوٹی بچی ہوں گیا؟ اس کی بات اور واسم کا لب خوبصورتی سے مسکرائے۔ نہیں، تمہیں کوئی شک ہے؟ میرے سامنے تو بچی ہی لگتی ہو، لٹل بیبی گرل۔ واسم نے ایک بار پھر اس کی ہائٹ کو نشانہ بنایا، جس پر ابیہ نے اسے گھورا۔ نیچے اتارے مجھے فوراً، مجھے کہیں نہیں جانا آپ کے ساتھ، ناراضی سے کہتے نیچے اترنے کی کوشش کرنے لگی، جبکہ دوسری طرف واسم جا بھی چڑھائی چڑھ رہا تھا۔ اس کا پاؤں تھوڑا ڈس بیلنس ہوا، لیکن وہ خود کو سنبھال گیا۔ ابیہ غصے سے چیخا۔ ابیہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، جبکہ اس کے غصے کو دیکھتے کچھ سہمی، سوری، فوراً معذرت کی، لیکن اس بار اس نے کوئی جواب دینا ضروری نہ سمجھا اور چپ چاپ اوپر کی طرف بڑھنے لگا۔ واسم کے جواب نہ دینے پر ابیہ کا دل دکھا، جس پر بمشکل ہی اس نے پلکوں کو چمکاتے ہوئے خود کو رونے سے روکا، جبکہ اس کی نظر پیچھے راستے پر تھی، جسے دیکھتے چند پل کے لیے سب بھولتی اس خوبصورت نظارے میں کھو گئی، جہاں اونچے نیچے راستوں میں موجود درختوں کے درمیان سبز راہی ہزاروں جگنو رات کے اندھیرے میں اپنے نور سے روشنی پھیلا رہے تھے، جنہیں دیکھ کر چند پل کے لیے ایسا گمان ہوتا تھا کہ جیسے ستارے زمین پر اتر آ گئے ہوں اور لوگ اپنے ہی گاؤں میں موجود ایک پہاڑی پر موجود تھے، جو کہ شاہ حویلی سے بس چند کلومیٹر کی دوری پر ہی واقع تھی۔ پہاڑی کی چوٹی پر پہنچتے واسم نے دھیرے سے اسے نیچے اتارا، جہاں ایک طرف خوبصورت سا کیمپ بنا ہوا تھا، جس کے چاروں طرف وائٹ پردوں کے ساتھ فرنی لائٹس لگی ہوئی تھی، جبکہ اس کے بالکل سامنے ہی ایک چھوٹا سا ٹیبل رکھا تھا، جس پر گلاب کی بتیوں کے ساتھ چاروں طرف میں دیے جل رہے تھے، اور ان کے درمیان میں ایک خوبصورت ریڈ ویلوٹ کا کیک پڑا تھا۔ اس کے پہاڑی علاقے کے چاروں طرف واسطی کے لیے لگی ہوئی گرل کو بھی دیویوں کے ساتھ فرنی لائٹس کے ساتھ جگایا گیا، جسے دیکھ کر ابیہ خوش ہونے کے ساتھ تھوڑا حیران بھی تھی۔ اس نے پلٹ کر واسم کی طرف دیکھا، جب وہ اس کا ہاتھ تھام کر اس ٹیبل کی طرف بڑھا اور قریب پہنچ کر خود ایک قدم پیچھے ہو گیا۔ ابیہ نے کیک پر لکھے ہوئے لفظوں کو پڑھا اور پھر حیران نظر سے پلٹ کر واسم کی طرف دیکھا، جبکہ حیرت و خوشی کی زیادتی سے لفظ اس کے منہ سے نکلنے سے اتکاری تھی۔ واسم نے مسکرا کر سر ہلایا۔ ابیہ نے پلٹ کر دوبارہ لفظوں کو پڑھا، جنہیں اس ریڈ ویلوٹ کیک کے وائٹ کریم کے ساتھ بہت خوبصورتی سے لکھا تھا۔ ریزنٹ می سیم بھی کنگریچولیشنز۔ اپنے پیچھے سے اپنے حصار میں لے کر محبت سے سر پر بوس دیا۔ خوشی کی زیادتی سے ابیہ کی آنکھوں میں آنسو ہوں گے۔ اس نے پلٹ کر اپنا چہرہ واسم کے سینے میں چھپایا اور پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا، جس پر پریشان ہوئے جانے کیا ہوا اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامتے فکر مندی سے گویا ہوا، جس پر اس پر نفی نظر آ رہا، جس پر پھر رو کیوں رہی ہوں؟ پتہ نہیں، بس رونا آ رہا ہے۔ اپنی فطرت کے برعکس آج انتہائی معصومیت سے بولی۔ پاگل! واسم نے نفی میں سر ہلاتے دوبارہ سے اپنے سینے سے لگایا۔ مجھے مبارکباد نہیں دو گی؟ چند لمحوں بعد جب وہ کچھ نارمل ہوئی تو واسم نے تھوڑا اس کی کان کے قریب جھکتے نرم سرگوشی کی، جس پر ابیہ نے اپنا چہرہ ہے، مطلب وہ کیا سننا چاہتا تھا، جانتے بوجھتے اپنی ابر آنے والی مسکراہٹ اور روکر سوالی تک، مطلب اکیلی تم ہی ماں نہیں بننے جا رہی، میں بھی باپ بننے جا رہا ہوں۔ تمہارا فرض ہے کہ مجھے مبارکباد دو، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تمہیں میرا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے۔
शुक्रिया वो किस लिए? वासिम की बात पर रबीह ने संजीत से सवाल किया। वो इसलिए मिसेस का तुम्हें इस मुकाम तक पहुंचने में सारी मेहनत तो मेरी ही लगी है ना। इसके कान की लूक को दांतों से दबाते जानलेवा सरगोशी की, जिस पर रबिया पल में गुलाल हुई, जबकि इसके खून झलकाते चेहरे को देखते वासिम को बेसहारा से प्यार आया, जिसके चलते इसने अबिया के सर गालों को बारी बारी छुआ। सैम उसके कोट को अपनी मुट्ठी में दबोचे हुए गहरा सांस लेते से पुकारा, जबकि इसकी मुश्किल को सान के सैम ने अपने जज्बात पर बंद बांधा और इसका रुख पलटकर पश्त पर अपने सीने से लगाए टेबल पर रखी छुरी इसके हाथ में पकड़ाई, जिसका इशारा समझकर अभी ने केक कट किया करते हुए एक छोटा सा पीस उठाया और वासिम के होंठों से लगाया, जिस पर इसने नफी में सर हिलाया, इसका हाथ थाम कर अभी के लबों के करीब करते खाने का इशारा किया, जिसने छोटी सी बाइट लेकर वो केक का टुकड़ा इसकी तरफ बढ़ाया। वास्तव ने एक नज़र केक की तरफ जबकि दूसरी अभी के होंठों की तरफ देखा, जिस पर क्रीम लगी हुई थी, और धीरे से इसके होंठों पर झुक गया। ये ज्यादा मीठा था। नरमी से इसके नीचे होंठ को अपने लबों में लेते सुलाते हुए बेबाकी से गोया हुआ। अब यह नशर्म से सिर्फ पड़ती अपनी नजरें झुकाई। क्या ऐसा लगा मेरा सरप्राइज? इसकी बढ़ती हुई धड़कनों ख्याल करते नरमी से बोला, बहुत बहुत अच्छा। लेकिन एक बात है सेम। और क्या? अभी की बात पर वासे ने सवाल किया। मुझे इससे कहीं ज्यादा खुशी तब होती अगर हम ये सेलिब्रेशन अपनी फैमिली के साथ करते। मैं भी सबके दरमियान अपनी खुशी मनाना चाहता था, लेकिन फिर ज़र लोगों की वजह से नहीं की। सेम वो जो बहुत ध्यान से इसकी बात सुन रही थी, इसकी बात सेलिब्रेट करने के पीछे की वजह जानकर अफसोस से देखा। आप ऐसे कर सकते हैं? मुझे हैरत हो रही है आपकी सोच पर। आखिर किस बात की सजा दे रहे हैं आप जरमीनी को? जो कुछ भी हुआ मामू जान ने किया है, इसमें इसकी कितनी गलती है मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी आप ऐसा सोच के मालिक होंगे। किसी बेसर को कसूर को यूं जलील करेंगे। बचपन से हम सबके साथ रही है। और ये मत भूलें वो मूसा शाह की बेटी ही नहीं, देवरान शाह की बीवी भी है, जो आपका सगा भाई है। कम से कम इस रिश्ते का ही कुछ लिहाज कर लेते। इस मुश्किल वक्त में जब इसे हमारे सपोर्ट की जरूरत कितनी जरूर आसानी से आपने नजरें फेर ली। निहायत अफसोस की तबीयत ने सिर्फ शर्मिंदा करना चाहा। हो गया तुम्हारा? मैं कुछ और सुनाना बाकी है। अभी खामोश होते ही वह सर लेजे में बोला, दुनिया में रहम दिल सिर्फ दो ही लोग मौजूद हैं, एक तुम और दूसरा तुम्हारा भाई, जो दूसरों के दर्द दुख को समझते हैं। बाकी सब तो बेखेस है ना। जिसमें सरफुर्सत सबसे ऊपर वासम शाह का नाम आता है। इसे अपने हिसाब से याद करते हुए जफरिया लेजे गोया, सेम मेरे कहने का वो मतलब नहीं था। मैं तो बस ये कहना चाह रही थी अफजर के साथ अपना रवैया तुमने एक बार भी जानने की कोशिश की कि मैंने ऐसा क्यों किया, इसके पीछे वजह क्या थी? इसकी बात पूरी होने से पहले ही गुस्से से चीहा, जिस पर रबिया सेम कर इससे दूर हुई। अभी चंद दिन पहले ही इसने अपना बच्चा खोया है, ऊपर से इसकी बाकी हकीकत। ऐसे हालात में अगर मैं अपनी खुशी मनाता तब इसके दिल में बात ना आती, इसे अब अपनी कमाईगी का एहसास होता, इसका दिल ना दुखता। इस वजह से मैंने यहाँ लेकर आया, लेकिन अब मुझे लग रहा है जैसे मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। उसे से कहते हुए अपना रुख पलट चुका, जबकि अबिया ने बच्चा खो देने वाली बात जानकर अभी शदर नजर से इसकी पछ को देख रही थी। साथ ही इसकी आंखों से आंसू मोतियों के सुरूर टूट कर बहने शुरू हो गए थे। वो अंदाजा लगा सकती कि इस वक्त किस तकलीफ में हो सकती थी। इसे वासम अपनी जगह बिल्कुल ठीक लगा। तभी भागकर इसकी पछ का हिस्सा बनी। आई एम सॉरी, मुझे नहीं पता था। इस दिन आपने जर के साथ जैसा बिहेव किया मुझे अच्छा नहीं लगा। मुझे लगा आप मामू जान की वजह से इसे अपनी खुशियों में शामिल नहीं करना चाहते, बस इसीलिए बोला। प्लीज मुझे माफ कर दें। इसकी चौड़ी पश्च पर पेशानी टकाए नींव लेजे में गोई हुई, जिस पर कुछ नरम पड़ा। इस दिन बस वक्ती गुस्सा था मेरा, वरना मैं इतना भी कोई जालिम नहीं जो किसी बेकसूर को बिला वजह सजा दूं। इसके रोने पर पलट के दोबारा अपने हिसाब में लेता सपाटे जी में बोला, नहीं मेरे सैम तो बहुत अच्छे हैं, बहुत नरम दिल, वो सबका ख्याल करने वाले। बस मैं ही आपको समझ न सकी। इसका चेहरा दोनों हाथों में बहुत मोहब्बत से गोए हुए मक्खन लगा रही हो। वासम ने इसके गिर्द अपनी पकड़ मजबूत करते हुए रूछ आई, जिस पर इसने लब दांतों तल दबाकर उबलने वाली मुस्कुराहट को रोकने में नफीस से सर हिलाया। वासम ने इसके होंठों में छुपी मुस्कुराहट को देते इसे घूरा, से मुझे एक बात बताएं, जब आपको जर्मनी की इतनी फिक्र है तो क्या हो जाता अगर आप दो बोल ऐसे तसल्ली के भी बोल देते? और यार ताशे लोगों के साथ भी आपका बिहेवियर बहुत रूड था। मेरी बात मुझे एवं फजूल में दिखावा करना नहीं आता। सेकंड, मेरी वाइफ को मेरे बगैर कोई छुए मुझे ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं। सेम इसका दो टोक अंदाज पर अबिया ने गुस्से से इसकी तरफ देखा, लेकिन फिर नफी में सर हिलाती मुस्कुराई, क्या चीज़ हैं आप? बस ऐसे ही हमें। दूसरी तरफ लापरवाही अरूज फिर थी। वहां से मैं से लेकर कैंप के अंदर गया, जो तकरीबन काफी बड़ा था, और इसके दरमियान छोटा सा मगर खूबसूरत बेड रखा गया था, जिस पर सफेद चादर बिछी थी और इसे मुकम्मल गुलाबों की पत्तियों से सजाया गया था। जिसे देखा बी के नाजुक नाजुक हथेलियां पसीने से भीगी और जो आसम के आगे चल रही थी। ये सब देखते बदहवासी में इसका पाँव डस बैलेंस हुआ और इससे पहले कि वह जमीन पर गिरती, वासिम ने फौरन से एहसान में लिया। तुम देख कर नहीं चल सकती, अभी गिर जाती तो। इसकी लापरवाही पे और इंतहाई गुस्से से बोला,
अब ये नजूम कैसी तरह देख, पहले तो ऐसे बिहेव नहीं करता था, लेकिन ना ही तो छोटी मोटी बातों में ऐसे वर्जी से होता देख इसका नन्हा सा दिल सहम रहा था। क्या हो गया इसे? मैंने जानबूझकर तो नहीं किया। इसलिए इसने जरूर से ज्यादा रिएक्ट करने पर शिकायती नजर से देखने लगी। वासुम को इसका अपने लहजे का एहसास हुआ। इसने अपनी सुर आंखें बंद कर दोबारा खोली और साथ ही गहरा सांस लेकर खुद को परसकून करता इसका हाथ थामकर बहुत नरमी से इसे बेड पर बिठाया और खुद घुटनों के बल इसके कदमों में बैठा। वासिम अब यह फौरन झिझक कर उठी, इसे उठाने की कोशिश लगी। बैठ जाए मिसेस, मुस्कुराकर इसका हाथ थामते इसे दोबारा बैठाया और अपना सर इसकी गोद में रखते बोलना शुरू किया। तुम्हें पता है ना भैया, जब चाचू और रानी की डेथ हुई थी तब मैं बहुत छोटा था, लेकिन इस वक्त जारिफ की जो हालत थी इसे देखकर मैं बहुत डर गया था, और वो डर इस कदर हावी था मेरे दिमाग पर कि मुझे रात को नींद तक नहीं आ रही थी। और मैं अपने कमरे में सोने के बजाय मामा के रूम में चला गया और इसके वादा लिए कि वो मुझे कभी छोड़ कर नहीं जाएंगी। जैसे चाचू रानी ने तुम दोनों को छोड़कर चले गए और इन्होंने बहुत मोहब्बत के साथ मुझसे वादा किया था, और मैं बरसकून होते ही वहीं इनके पास सो गया, ये सोच कर के मैं इनके करीब रहूंगा तो मुझे छोड़कर नहीं जाएंगी। बचा था ना, इसलिए सोच भी वैसे ही थी, नादान थी। अभी को लगा जैसे वो मुस्कुराया, लेकिन वो देख नहीं पाई थी कि क्योंकि वासुम ने अपना चेहरा इसकी गोद में छिपाया हुआ था। लेकिन पता है इसके बाद क्या हुआ? बात करते करते इसने अपना चेहरा उठाया, जिस पर इसके अंदर का कर्ज वाजिया लग रहा था। जब मेरी आंख खुली तो मामा कहीं नहीं थी। वासिम की आंखें जल गई। अभी ने इसका चेहरा थामकर आंसू साफ करते नफी में सिर हिलाया। तुम सोच भी नहीं सकती मैंने वो वक्त कैसे गुजारा, यहाँ तक कि घर वालों से बात तक करना बंद कर दी, क्योंकि उन्होंने मेरी मम्मा की जगह किसी और औरत को दे दी थी। वासिम के लहजे में दर्द ही दर्द खोरे दे रहा था, जिसे महसूस करके अभिया ने के खुद के आंसू भी बेकाबू हो रहे थे। और इसके बाद तुम मेरी जिंदगी में आई, अपने अंदर का दर्द, अपनी तकलीफ तुम पर गुस्से के सूरज में निकालता था, ताकि तुम्हें खुद से दूर रख सकूं। लेकिन पता नहीं तुम में कौन सी कशिश थी जो मुझे तुम्हारी तरफ खींचती थी। शायद इस वजह से कि तुम शक्ल व सूरत के साथ अंदाज और एतवार में बिल्कुल मामा जैसी थी, इसलिए चाह कर भी मैं तुम पर सख्ती नहीं कर पाया और तुम्हारे करीब होता चला गया। इस दिन तुम्हारे अचानक गायब हो जाने पर मुझे लगा मैंने तुम्हें भी मामा की तरह हमेशा के लिए खो दिया। मुझे लगा जैसे मेरे जीने की आखिरी वजह भी खत्म हो गई। इस वक्त मेरी क्या कैफियत थी मैं कभी भी लफ्ज़ों में बयान नहीं कर पाऊंगा। बात करते करते वासम ने अपनी आंख अभिया के सुनहरी कांच पर टिकाई, जिनसे आंसू तवातर बह रहे थे, जबकि इस दौरान इन दोनों के इतने करीब के बोलते हुए वासम के लब अभिया के पेट से मिस हो रहे थे। लेकिन इस बार मेरे रब ने मुझे हारी हाथ नहीं लुटाया, बल्कि तुम्हारे साथ साथ बरसों पहले मांगी गई मेरी दुआओं को कबूल का शर्फ बख्शा, मेरी मम्मा को भी मेरे पास वापस भेज दिया, और इसके साथ साथ अपनी रहमत मुझ पर वसी करते मुझे अल्लाह जैसी नेमत से भी नवाजा। थोड़ा और करीब होते इसकी पेट को मोहब्बत से चुमा, जिसे अपनी औलाद को महसूस करना चाहता हूँ। अभी ने इसके दोहते लम्ब को महसूस करते हुए छोटी छोटी सी ली, जिसके लिए जितना मैं अपने रब को शुक्र अदा करूँ उतना ही कम है। लेकिन इस खुशी के साथ एक डर जो मेरे दिल की कुंडली मार के बैठा है कि कहीं वो मुझे इस खुशी से नवाज कर दोबारा वापस ना ले ले, जिससे जर और जेवरान के साथ हुआ। आंखें परेशान होते दोबारा इसके चेहरे की तरफ देखा। बस इसी वजह से तुम्हारा ख्याल रखने की कोशिश कर रहा हूँ। जानता हूँ कभी कभी अभी रिएक्ट कर जाता हूँ, बट क्या करूँ, मेरी नेचर ही ऐसी है। इसका मैं चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि क्योंकि आप ऐसे ही हैं और मुझे आपके साथ ऐसे ही गुजारा करना पड़ेगा। अभिया का जमुना अचक मुस्कुरा कर ना बैठेपन से बोली। इस पर वासव ने कह लगाया और इसके सर के पीछे हाथ रखते खुद जगह इसके लबों को प्यार से चुमा। अभिया पल में गुनगार हुई। वासव जैसे इस खूबसूरत मंजर में खो गया से, जबकि इसे यूं खुद को टिक्की पान देखते अभी जैसे इसे होश में लाना चाहा। वासु ने नजरें इसके चेहरे से हटाकर इसके नाजुक वजूद पर टिकाई और इसकी ओढ़ी हुई चादर को उतार कर इस साइड पर रखते हुए उठकर इसके करीब हुआ, जिस पर घबराकर अबिया यूं बैठे बैठे ही पीछे बेड पर लेट गई। वासु ने इसके दोनों तरफ बाजू टिकाए, उसकी झुकी पलकों को देखा और फिर झुककर बहुत नरमी से छूते हुए अपने दुलकती रब इसके रस्तान पर रखे, जिस पर अबिया ने गहरा सांस लेते इसकी पहने हुए कोट को जगड़ा, जबकि एक बार फिर अपनी सांसें बंद होती महसूस हुई। जैसे वासव ने महसूस किया। अबिया सांस लो, इसका चेहरा नरमी से तबतबाते हुए बोला। अबिया ने गहरा सांस लिया, लेकिन कामयाब ना होते देख नीम आंखों से इसकी तरफ देखने लगी। जब कोई रास्ता नजर ना आते देख वासव इस पर झुका और अपनी सांसों से इसकी घुड़ती सांसें संवारने लगा। चल बन यूं ही अमल करने के बाद जब ऐसा लगा कि अबिया सांस ले रही है तो धीरे से पीछे हुआ, इसके चेहरे की तरफ देखा जो अब गहरे सांस लेती आंखें बंद कर पड़ी थी। अगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं तो हम घर चलते हैं, इतना कहते पीछे होने लगे। जब अभिया ने अपने बाजू इसकी गर्दन में बांधे नफी में सर लाया, मैं ठीक हूँ, सर चेहरे के साथ बहुत धीमी लहजे में बोला। वासम के चेहरे पर हसीन मुस्कुराहट बनी। सोच लो मेरे करीब आने पर हर 2 मिनट बाद तुम्हारी सांस बंद हो रही है, ऐसे में मेरे लम्स की शिद्दतों को कैसे बर्दाश्त करोगी? इसके बेबाक सवाल पर अबिया का चेहरा खून छलकने लगा, लेकिन खुद को कंपोज करते
اپنی سرخ نظریں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا جس میں اس کی قربت کی ہماری کے ساتھ شرارت ناچ رہی تھی۔ چلے میری تو حالت ہی ایسی ہے، لیکن آپ کو اپنے بارے میں کیا ہے جو میری ایک کس پر لڑکیوں کی طرح شرمرا رہے تھے؟ اب یہ نمی اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا جس پر واسم پہلے تو اسپاٹا لیکن بعد میں کچھ سوچ کر مانی ہے جسے مسکرایا۔ ابھی میں تمہیں بتاتا ہوں شرمانا کیا ہوتے ہیں۔ وہ اپنا کوٹ اتار کر ایک طرف پھینکتے ہوئے یکدم جھکا اور ایک شدت بھری جسارت اس کی دھڑکنوں کے مقام پر انجام دیتے اس کی دھڑکنوں کو اپنے قبضے میں کیا، جس سے ابھی کی چلتی ہوئی سانسیں ایک بار پھر رکی، جبکہ اس کی حرکت پر سر سے پاؤں تک ناہن تک سرخ پڑ گئی۔ سیم ابھی کو جب اپنی برداشت کی حدیں ختم ہوتی محسوس ہوئی تو نیم لہجے میں ارتجائی پکارا، کیا ہوا؟ بس اتنی ہی ہمت تھی؟ اس کی پھولتی سانسوں نیم آنکھوں کو چوٹ کرتے اس طریقے بولا۔ ابیا نے آنکھوں میں شکوہ بھر کے اس کی طرف دیکھا جیسے واسم نے محبت سے باری باری چومتے نرمی سے اس کی سانسوں پر قابضہ جمایا، بہت چاہت اور تواضع سے اسے محسوس کرتے ہوئے اپنی شخصیت کا تلسم جگایا۔ جبکہ اس کے نرم لاس پر مدہوش ہوتے ابھی نے اپنی آنکھیں نرمی سے بند کرتے اس کی پشت کو دونوں ہاتھوں سے تھاما۔ جب وہ اس کے نچلے لب کو نرمی سے چھوتے ہی گردن اور پھر اس کی دھڑکنوں کو نرمی سے محسوس کرتے نازک سراپے کے حسن حال کو نرمی سے چھوتے پیٹ کی طرف آیا اور اس کی شرٹ کو ایک طرف کساتے نرمی سے وہاں بوس دینے لگا، اس کی نرم مدہوش کرتے اور کچھ کھسمکاتے لفظ پر وہ بن آپ کی مچھلی کی طرح تڑپنے لگی۔ واسم ابھی نے دڑپ کر اسے پیچھے ہٹانا چاہا لیکن وہ اس نرم وجود کے لاس میں کھویا اس کی روک ٹوک کو نظر انداز کرتے بہت جلد اس کی اور اپنے درمیان پردوں کو گر رہا تھا، ان دونوں کی جان ایک کر گیا۔ لیکن ایک بات تھی جو ابھی نے اس کی ناس میں مدہوش ہونے سے پہلے شدت سے محسوس کی اور وہ تھی واشم صاحب کی نرمی اور احتیاط۔ جس انداز سے آج وہ اسے چھو رہا تھا ابھی کو اپنی قسمت پر رشک کرنے پر مجبور کر گیا۔ سائیں آپ کی کافی ارجمان شاہ جو رباب کو تمام سچائی بتانے کے بعد بمشکل انہیں سمجھا بجھا کر میڈیسن کھلاتے سلا کر خود پریشان سے ان کی ریئیکشن کے بارے میں سوچتے لائن میں ٹھہر رہے تھے۔ ارجمان کے ان کے جانے کے بعد رونما ہونے والے تمام واقعات ایک ایک لفظ مکمل سچائی کے ساتھ سب کچھ رباب کو بتایا تھا، یہاں تک کہ اپنے اور عزمی کے درمیان رشتے کی نوعیت بھی، جسے جاننے کے بعد انہوں نے کچھ بھی کہنے کی تکلف بھی کے بنا خاموشی اختیار کر لی تھی جو ان کی پریشانی کی وجہ تھی۔ تبھی عزمی بیگم نے انہیں مخاطب کیا تو شکریہ کے ساتھ انہوں نے تھام لیا، جبکہ عزمی بیگم انگلیاں چٹکاتے ہوئے پریشان نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ انہوں نے ان کی پریشانی کو بامتے نرمی سے ان کی مشکل آسان کی۔ سائیں وہ آج جو کچھ بھی ہوا میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، مجھے نہیں پتا تھا آپ نے رباب کو ہمارے رشتے کے بارے میں بتایا نہیں، ورنہ کبھی بھی ان کے سامنے نہ جاتی، میری وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہوگی، پلیز مجھے معاف کر دیں، میں آئندہ پوری کوشش کروں گی کہ کم از کم میری وجہ سے انہیں اور آپ کو تکلیف نہ پہنچے، میں ان کے سامنے جانا بھی بند کر دوں گی اور اگر آپ کہیں گے تو بچوں سے بھی مخاطب نہیں ہوں گی۔ اور یہ آخری الفاظ انہوں نے کس طرح ادا کیے تھے یہ تو وہی جانتی تھی یا ان کا خدا، جبکہ ان سب باتوں کے درمیان ارجمان شاہ خاموش نظروں سے ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ جب وہ دوبارہ بولی، اگر آپ اجازت دیں تو میں کچھ دنوں کے لیے بابا سائی کے ہاں چلی جاتی ہوں، جب تک یہاں سب نارمل نہیں ہو جاتا پھر واپس آ جاؤں گی، اس سے آپ دونوں کے لیے آسانی ہو جائے گی اور ہو سکتا ہے تب تک ربابی حالات کو ایکسیپٹ کر لیں۔ اپنی بات کہہ کر وہ ان کی طرف سوالیہ دیکھنے لگی، جیسے آپ کو مناسب لگے۔ دو حروفی جواب۔ چھن کر کے عزمی بیگم کے اندر کچھ ٹوٹا تھا جس کی تکلیف اس قدر زیادہ تھی کہ انہیں اپنا سانس بند ہوتا محسوس ہوا، لیکن مزاج سر ہلا وقت مسکراتے جلدی سے اپنا رخ موڑ کر تیز قدموں سے اندر کی طرف بڑھ گئی تاکہ ان کے اندر کردار آنکھوں سے جھلک کر ان کا سیاہ برم بھی نہ توڑ دیں، جبکہ دوسری طرف ارجمان شاہ رباب کے ساتھ انہیں بھی تھوڑا سپیس دینا چاہتے تھے اور ساتھ میں خود کو بھی، تاکہ ٹھنڈے دماغ سے سوچ سمجھ کر کچھ فیصلہ کر سکیں۔ اس لیے انہیں عزمی کا یہ مشورہ مناسب لگا جس پر انہیں حامی بھر دی، لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ ان کے اس فیصلے نے عزمی بیگم کو کتنی تکلیف پہنچائی۔ جس عورت نے اپنی پوری زندگی ان پر اور ان کے بچوں پر وار دی، کیا وہ اتنا حق بھی نہیں رکھتی تھی کہ زیادہ نہیں تو چند بول ہی ان سے ہمدردی میں بول دیتے جس سے ان کی تھوڑی حوصلہ افزائی ہو جاتی؟ ان کے بنا کسی ترازو جانے کا بولنے پر عزمی کے اندر جو آخری امید تھی کہ کبھی نہ کبھی ارجمان کو بھی ان کا احساس وہ ختم کر دی تھی، جس کے چلتے انہوں نے فیصلہ لیا کہ اب وہ کبھی رباب اور ارجمان شاہ کے درمیان نہیں آئیں گی اور شاید شاہ حویلی واپس لوٹ کر بھی۔ کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ عزمی بیگم اس وقت اپنا سامان تیار کر رہی تھی جب دروازہ ہلکا سا ناک کرتے ہوئے رباب نے اندر آنے کی اجازت طلب کی، جن کی آواز عزمی نے پلٹ کے حیرت سے دروازے کی طرف دیکھا جہاں رباب چہرے پر نرم مسکراہٹ لیے سجائی کھڑی تھی۔ جی آپ کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، آ جائیں۔ سارا سامان ایک سائڈ کر کے بیٹھنے کی جگہ دی۔
जब रुबाब छोटे छोटे कदम उठाती बिल्कुल इसके करीब आ गई। बीते कुछ दिनों में घर वालों की मोहब्बत और खिदमत से इनकी तबीयत काफ़ी बेहतर हो गई थी, जिसकी वजह से वो बिना किसी सहारे के अब खुद उठ कर चलना फिरना शुरू हो गई थी। लेकिन फिर भी इनके ख्याल के तहत अर्जमान शाह ने 24 घंटों के लिए एक मुलाजमा रखी हुई थी, जो अर्जमान शाह की अदम मौजूदगी में इनका ख्याल रख रही थी, जिसके लिए घर वाले ने तो मना किया था। घर में इतने अफराद के होते वाला मुलाजमा रखने की क्या जरूरत। लेकिन फिर रबाब के कहने पर कि अपनी वजह से अपने बच्चों की लाइफ डिस्टर्ब नहीं करना चाहती, सबको इनकी बात का मान रखना पड़ा। रबाब ने इनके करीब पहुंचते बहुत गौर से इनके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखा, जिस पर इन्हें देखकर हल्की सी मुस्कुराहट आई, लेकिन साथ वो कुछ शश व बीच के शिकार भी नजर आ रही थी। आपको कोई काम था, मुझे बुला रही थी। इन्हें खुद को खामोशी से तकते देख अजमीन नरमी से गोए हुई। क्यों मैं आपके कमरे में नहीं आ सकती क्या? दो बदो जवाब देते दोस्ताना लहजे में सवाल किया। नहीं, ऐसी बात नहीं, वो आपकी तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वैसे भी पिछले दिनों जितना आपने मेरा ख्याल रखा, कोई बीमार शख्स भी सेहतयाब हो जाए, मैं तो फिर भी ठीक होकर ही अस्पताल से घर आई थी। अजमी की बात मुकम्मल होने से पहले वो दरमियान काटते बोली, जिस पर धीमी सी मुस्कुराहट ने इनके चेहरे का एहसास किया। आप कहीं जा रही हैं? राव ने इनके चेहरे से नजर उठाकर बेड पर रखे सूटकेस की तरफ देखा। जी, वो मैं बाबा साहब के यहाँ जा रही हूँ कोई दिनों के लिए। पिछले काफ़ी टाइम से मुझे बुला रहे थे, लेकिन घर के जो हालात थे मुझे वक्त नहीं मिला। लेकिन अब जब सब कुछ ठीक है तो सोच रही हूँ हाँ, नरमी से मुस्कुराते जवाब दिया। रबाब ने बहुत गौर से इनके चेहरे के तासरात को जांचा, फिर नरमी से इनके हाथ को थामते हुए बेड पर जमा होते इन्हें अपने साथ बैठने का इशारा किया। आप मेरी वजह से जा रही हैं? इनके हाथों पर दबाव देते सवालिया देखा, जिस पर अजमी बेगम ने चूम कर इनकी तरफ देखा नहीं तो फिर नफी में सर हिलाते कुछ कहना चाहा, जब रबाब ने अगले अल्फाज ने इन्हें खामोशी इख्तियार करने में मजबूर कर दिया। देखिए अजीम, जानती हूँ अचानक ये जो कुछ भी हुआ इसे यकदम कबूल करना पाना बिल्कुल मुझे भी आसान नहीं, कि मारे मेरे लिए भी नहीं था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप बजाय उलझे हुए रिश्तों को सुलझाने के हालात से भागते हुए अपना घर छोड़ दें। जितना ये घर मेरा है इतना आपका भी। आपका इस घर में अलग मुकाम है और मेरा अलग, तो आप मेरी वजह से अपना घर ना छोड़ें। नहीं, ऐसी बात नहीं। सबसे पहले तो आप अपने दिल से ये बात निकाल दें कि मैं आपकी वजह से घर छोड़ के जा रही हूँ। ऐसा बिल्कुल भी नहीं। मैं तो घर के हालात को देखते हुए थोड़ा सा वक्त लेना चाहती थी। वैसे भी बाबा साईं की तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती। अब तो सोचा अब चंद दिनों के लिए इनके पास चले जाऊँ, जैसे हालात कुछ बेहतर होंगे तो वापस लौट आऊँगी। वैसे भी यहाँ मेरे किसी को ज़्यादा ज़रूरत नहीं। रबाब की बात को जवाब देते अपनी नज़रें इनके हाथों पर टिकाए बहुत नरमी से गोया हुई, जबकि आखिरी बात बेसाख्ता गैर मर्दी नुकते में बोलते इनके होठों से बेसाख्ता फेंक दी, जिस पर रबाब ने चूंकि इनकी तरफ देखा। चूंकि तो दरवाजे पर खड़े जमान शाह भी थे, जो कि रबाब को अपने कमरे में मौजूद ना पाकर मुलाजमा को बताने पर वो इन्हें अजमी के रूम में छोड़ आई। हैरान होते इनके पीछे आए थे और अजमी और रबाब के दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन चुके थे। जहाँ रबाब के हालात और उनके वसी दिल को देखते कि वो अजमी को कबूल कर चुकी है, इन्हें खुशी हुई थी। वही अजमी के लफ्ज़ों को सुनते दुख में आ गया। इनकी खामोशी का इन्होंने बहुत गलत मतलब निकाला था। इन्हें अपनी गलती का एहसास था कि वो कभी इन्हें वो मुकाम नहीं दे पाए जो असल एक बीवी का होता है। लेकिन इनकी इज्जत और एहतराम में कभी कमी नहीं आने दी थी। इनके बच्चे अजमी के बगैर सांस भी नहीं लेते थे। इन्होंने इन्हें अपनी माँ के बराबर दर्जा दिया था। फिर क्यों इन्होंने ये अल्फाज मुँह से निकाले? हाँ, बिल्कुल गलत बोल रही हैं। किसने कहा कि इस घर में आपको ज़रूरत नहीं? हम सबको आपकी ज़रूरत है। अजमी की बात सुनते रबाब ने इनके हाथ पर दबाव देते जिससे वो कुछ होश में आई। भाभी की हालत तो आपके सामने है। वैसे भी मैं अभी इतनी ठीक भी नहीं हूँ जो सारे घर के जालिम और अकेले के कंधों पर छोड़कर भाग रही हैं। नरमी से कहते हुए बात के आखिर में नौटफे पर से नाराजगी जताई, जिस पर देर से मुस्कुराई। नहीं, मेरे कहने का वो मतलब नहीं। आपकी बात का जो भी मतलब था, लेकिन फिलहाल आप कहीं नहीं जा रही। और रही मामू साई की बात, तो बहुत जल्द इनकी दोनों बेटियां इनसे मिलने जाएंगी। रबाब ने दो टोक कहते जैसे बात ही खत्म कर दी, जिस पर उन्होंने खामोशी से सर हिलाया था, जैसे अब चलें आप जल्दी से ये सब समेटें और किचन में आए। आज मैं सब घर वालों के लिए स्पेशल खाना खुद बनाना चाहती हूँ। बच्चों को क्या क्या चीज़ें पसंद हैं ये इनकी बड़ी माँ से ज़्यादा अच्छे तरीके से कौन जान सकता है। जी ज़रूर, अजमी ने मुस्कुराकर सर लगाया, जिसे देखते हुए अपने पीछे आने को बोलती उठकर खड़ी हुई। जब दरवाजे से निकल इनकी नज़र वहाँ मौजूद अर्जमान शाह पर पड़ी, जिन्हें देखते इनके कदम थमे। अर्जमान शाह ने मुस्कुरा कर इनकी तरफ देखा, लेकिन इससे पहले कि मंच से कोई बात करते रबाब संजीदा नज़रों से इनकी तरफ देखती बिल्कुल नज़रअंदाज करते हुए करीब से गुजरी। इन्होंने हैरान नज़र से इसकी पक्ष को देखा और एक नज़र कमरे में सामान सिमटी अजीम बेगम को, फिर गहरा सांस ली तो एक नज़र ऊपर की तरफ देखा और नफी में सर हिलाते धीरे से मुस्कुराए। मतलब कि इस उम्र में अब वो अपनी दोनों बेगमात के दरमियान बड़ी तरह फंसने वाले थे। जबरान कितने दिनों से जर्मनी से बात करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो थी कि इसके हाथ ही नहीं आने दे रही थी। अव्वल तो अपने कमरे से ही नहीं निकलती और कभी नजमा अब्र शबिया के सरार पर अगर निकल भी आती तो ऐसे इग्नोर करती जैसे वहाँ मौजूद ही ना हो।
اور اگر وہ کچھ کہنے کی کوشش کرتا اٹھ کر دوبارہ اپنے کمرے میں بند ہو جاتی۔ تاشی اور رومان کے ساتھ زیادہ نہیں تو اس کی ہلکی پھلکی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی تھی، باقی گھر والوں کے ساتھ بھی اس کا رویہ نارمل ہی تھا، لیکن زوران شاہ کو مخاطب کرنا دور دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتی تھی۔ زوران کو زرمینی کا یہ رویہ بہت ناگوار گزر رہا تھا، لیکن اس کی طبیعت کا خیال کرتے خاموشی اختیار کر جاتا اور کچھ وہ اسے تھوڑی سپیس بھی دینا چاہتا تھا، کیونکہ جو کچھ بھی زوران نے کیا تھا یقیناً بہت غلط تھا، جس کے اسے احساس تھا، لیکن ساری سچائی کا علم ہونے کے باوجود زرمینی کا ایسا رویہ اس کی سمجھ سے بالاتر تھا۔ لیکن کب تک ایسا چل سکتا تھا؟ اب زرفران کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا، اس لیے وہ اس سے بات کرنے کے لیے بنا اجازت ہی کمرے میں داخل ہو چکا تھا، اور اسی وقت زرمینی واش روم سے چھاور لے کر باہر نکلی، جس کے خوبصورت چہرے پر پانی کی ننھی بوندیں ٹھہری ہوئی تھی، جبکہ کھلے بھیگے بالوں سے پانی کی قطروں کی سرخ بہ رہے تھے۔ اتنے دنوں بعد اپنی محبت کو یوں بے حجاب اپنے سامنے دیکھتے زوران کا دل دھڑکا، جبکہ نظریں اس کے حسین سراپے کے حال میں الجھنے لگی۔ اس کے برعکس زوران کو پرے دیکھے اس نے سپاٹ نظروں سے ضرف دیکھا، پھر لاپرواہی انداز میں بیڈ پر رکھا اپنا دوپٹہ اوڑھتے ہی خاموشی سے اس کے قریب سے گزرنے لگی۔ جب زوران نے اس کا راستہ روکتے ہوئے اس کی کلائی تھامنے کی کوشش کی، لیکن اس سے پہلے وہ تیزی سے پیچھے ہوتی اس کی کوشش ناکام بنا گئی۔ ڈو ناٹ یو ڈیئر! زرمینی کے لہجے میں تنویر تھی، جبکہ اس کے انداز کو دیکھتے زوران نے آئی برو اچھالتے ہی ہونٹوں پر دلفریب مسکراہٹ آئی۔ اس نے اپنے قدم زرمینی کی طرف بڑھائے، لیکن اس سے گھبرا کر قدم پیچھے کی طرف اٹھانے کے بجائے وہ اپنی جگہ ڈٹ کر کھڑی تھی، کیونکہ جتنی تکلیف سے وہ گزر چکی تھی، اس کے اندر اتنی ہمت آ ہی چکی تھی کہ وہ ہر حالات کا مقابلہ جم کر سکے۔ جیسے دیکھتے زوران کی مسکراہٹ کچھ اور گہری ہوئی۔ بہت بہادر ہو گئی ہے میری زندگی! اس کی کان کی لو کو نرمی سے چھوتے گھبرو سرگوشی کی، جس سے زر کے وجود کو کرن سا لگا، لیکن پھر خود کو کمپوز کرتے ہوئے دونوں ہاتھ اس کی سینے پر رکھتے پوری طاقت سے پیچھے کی جانب دھکیلا، جس سے وہ زیادہ تو نہیں لیکن 2 قدم پیچھے ضرور ہوا۔ میں نے کہا مجھے چھونے کی کوشش مت کیجیے گا، ورنہ ایک لفظ غصے سے چباتے ہوئے انگلی دکھائی۔ ورنہ کیا؟ زر کی وہی انگلی تھامتے زوران نے استریا ابرو اٹھائے۔ بیوی ہو تم میری، حق رکھتا ہوں تم پر، تمہاری ان چلتی سانسوں پر، تمہارے اس خوبصورت وجود پر، جب چاہوں جیسے چاہوں جہاں چاہوں چھوں، اگر دل کرے تو پل میں تمہاری سانسوں کو دسترس میں لیتے روح میں اتر جاؤں۔ کسی میں اتنی ہمت نہیں جو زوران شاہ کو اس کے حق کے لیے روک سکے، یہاں تک کہ تم خود بھی نہیں۔ اس کے ہاتھ کو گھما کر پش سے اپنے سینے سے لگاتے اس کے بھیگے بالوں کو قطری طرف کندھے پر ٹکا کر کان میں سر گھبرو بولا، پیچھے گردن میں سختی سے اپنے دانت گاڑ گیا، جس پر سے اس کی لیکن پھر ہمت کرتے ہوئے اس کی کیس سے آزاد ہوتے ایک بار پھر اس سے پیچھے کی طرف دکھلا۔ زرمینی، جس پر اب کی بار زرفران شاہ کو غصہ آیا، وہ غصے سے چیخا، آپ کو اور آتا ہی کیا ہے؟ نکاح سے لے کر اب تک یہی تو سب کرتے آئے ہیں، رشتہ سے صرف بہانے، بات تو ہو اس کی ہے میری جو میرے وجود سے مٹانا چاہتے ہیں، لیکن بھول ہے آپ کی کہ میں مزید آپ کو اپنے وجود سے کھیلنے کی اجازت دوں گی۔ آپ یہ ہاتھ کا کھلونا بننے سے تو اچھا ہے میں خود اپنے ہاتھوں سے اپنی جان دے دوں۔ زوران کے چیخنے پر ڈرنے کے بجائے استریا کہتی ہی اسے ڈبل آواز میں چیخی۔ زوران کی زر کی باتوں پر دنگ ہو کر غصے سے سر ہوتے چہرے کی طرف دیکھا، جبکہ اپنی محبت کو ہوش کا نام دیے جانے پر تیش تیش کی شریانوں میں دوڑتا خون دماغ میں ٹھوکریں مارنے لگا۔ تمہیں لگتا ہے کہ میری محبت ڈھونگ ہے؟ یہ رشتہ صرف ایک ذریعہ ہے، میں تمہارے وجود سے اپنی ہوش پوری کرتا ہوں۔ ہوش لفظ کو چبا کر کہتے ہوئے اس نے مہربانی انداز میں ڈرا، تو ٹھیک ہے، ہوش ہی صحیح مسز زوران شاہ، لیکن تم میری پابند ہو، مالک ہوں میں تمہارا۔ ان آتی جاتی سانسوں کا میری مرضی کے بغیر تم اونچا سانس بھی نہیں لے سکتی، جان دینا تو بہت دور کی بات، ساری زندگی تمہارے وجود سے بقول تمہارے ایسے ہی اپنی ہوش پوری کروں گا۔ روک سکتی ہو روک کے دکھا، ایک ہی لفظ ٹھہر ٹھہر کر بولتے چیلنجنگ انداز میں دیکھا۔ ایسی بات ہے زوران شاہ، تو میں بھی آپ کا یہ رشتہ آج ہی ختم کر کے دکھاؤں گی۔ آپ میں ہمت ہے تو آپ بھی مجھے روک کر دکھائیں۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولتی تیز قدموں سے باہر کی جانب بڑھی تھی، جبکہ پیچھے زوران نے تیش کی حالت میں اپنی مٹھیاں بھیجی، پھر اسے روکنے کے لیے تیز قدموں سے پیچھے بھاگا۔ کون ہو تم لوگ؟ کیوں مجھے پچھلے 1 ہفتے سے زہر کا ملام بنا کر رکھا ہوا ہے؟ بتاتے کیوں نہیں؟ موسیٰ شاہ کو اس کال کوٹری میں بند ہوئے تقریباً 1 ہفتہ مکمل ہونے کو آیا تھا، لیکن ابھی تک انہیں یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ انہیں یوں قید کرنے کے پیچھے آخر کس کا ہاتھ ہے۔ کہیں نہ کہیں انہیں لگتا تھا یہ سب کچھ زہرو شاہ کے کہنے پر ہو رہا ہے، جو کہ حقیقت بھی تھا، لیکن پھر وہ اب تک ان سے ملنے اپنا بدلہ لینے کیوں نہیں آیا؟ جہاں تک وہ زہرو شاہ کو جانتے تھے وہ اپنے دشمنوں کو ایک لمحے کی رعایت نہیں دیتا، تو پھر انہیں اب تک زندہ کیوں رکھا ہے؟ لیکن وہ نہیں جانتے تھے زہرو شاہ کا اپنا ہی ایک قانون تھا، اپنے الگ اصول، جن کے تحت ہر مجرم کو الگ سزا دی جاتی تھی اور اپنے شکار کو مارنے سے زیادہ تڑپانے پر یقین رکھتا تھا، اور ایسی دردناک موت دینے والا شفاق درندہ تھا کہ جس کے ہتھے چڑھنے سے بہتر لوگ مر جانے کو ترجیح دیتے تھے۔ ایسے ہی تو نہیں وہ دہشت کی دنیا میں اسٹون ہارٹ کے نام سے
जाता जाता था, जिसके अंदर एहसास नामी कोई चीज़ नहीं पाई जाती। इसके आदमी जो पिछले एक हफ्ते से इन्हें अलग अलग तरीके से टाच कर रहे थे, जिसकी वजह से इन्हें अपने पूरे जिस्म में दर्द की ठेस उठती उठती महसूस हो रही थी। हत्या के दर्द को सहते सहते इनका वजूद मुकम्मल निढाल हो चुका था। निकाहत इस कदर ज़्यादा थी तो मुँह से अल्फाज भी अब रुक रुक के निकल रहे थे। जख्म से खून बह बहकर पूरा वजूद जम चुका था, लेकिन सामने वालों को इससे कोई गर्ज नहीं। वो भी बिल्कुल रोबोट की तरह अपने मालिक के हुक्म को मान दे इन्हें सजा दे रहे थे। 24 घंटों में इन्हें सिर्फ एक बार खाना दिया जाता, और वह भी ऐसा कि क्या है जेल की कैदियों को भी दिया जाता हो। बासी रोटी साथ पतली सी दाल, जिसने ढूंढने से भी दाल का दाना ना मिले। जैसे पहले दिन देखते ही उन्होंने खाने से इनकार कर दिया, और फिर जो तरीका उन्होंने अपनाया, मूसा शाह की हिम्मत नहीं थी कि वह दोबारा इससे खाने से इनकार करते। अब भी कमरे में दाखिल होते वजूद को महसूस करते इन्होंने अपनी निगाह ज़दा आंखें खोली, और फिर एक बार वही सवाल दोहराया जो आप पिछले एक हफ्ते से पूछ रहा था, लेकिन हमेशा की तरह इस बार भी जवाब बस खामोशी ही रही। शायद वो लोग इन्हें जिस्मानी अजीत के साथ दिमागी अजीत भी देना चाहते थे, इसलिए खामोशी की मार मार रहे थे। खाना तो इन्हें सुबह ही वो लोग खिला चुके थे। यह वक्त तो इनके किए गए गुनाह की सजा देने का था। मूसा साहब ने अपनी अधिक खुली आंखों से आज दी जाने वाली सजा के सामान को देखा, जहाँ एक आदमी के हाथ में बारबेक्यू करने के वाले छोटी पट्टी इस्तेमाल की जाती थी, वैसे बॉक्स था। इसके अंदर कोयले दग रहे थे, जिनकी तपश दूर होने के बावजूद इन्हें अपने बहुत करीब महसूस हो रही। जबकि दूसरे हाथ में बर्फ की बड़ी वाली सेल थी, जिसे दो आदमियों ने मिलकर उठाया था, और इन लोगों ने वो दोनों चीज़ें इनके पाँव के करीब लाकर ज़मीन पर रखी थी। फिर गहरी खामोशी के बाद जल्दी जल्दी इनके बंधे हुए पाँव खोलने लगे थे। नहीं नहीं नहीं, प्लीज़। इन्होंने बंद आंखों के साथ नफी में सर हिलाते हुए अपने पाँव इनकी कैसे आज़ाद करवाने चाहिए, लेकिन जख्मों से चूर ने कहा ज़्यादा वजूद से इनके हट्टे कट्टे जवानों का मुकाबला कहाँ कर सकते थे, जिन्हें इनकी मज़ाहब को किसी में हाथ पर न लाते। इनके दोनों पाँव उठाकर दलकते शोलों से गर्म होते इन सलाखों पर रख दिए, जिससे कमरे में मूसा शाह की दर्दनाक चीखें गूंज उठी। अपने पाँव खींचने की कोशिश करते मुसलसल नफी में सर हिलाते, सात आंखों से आंसू एक लड़की की सूरत में बह रहे थे। इस छोटे से कोठरी नुमा कमरे में हफ्स के साथ अम्मास चलने की बदबू में फैल गई। जब वे दर्द की शिद्दत बर्दाश्त करते मुसलसल अपने होश गंवाने के दर पर थे, जब इन्होंने ही यकदम इन सलाहियों से इसके पाँव ऊपर उठाए और एक पल ठहरने के बाद बर्फ के सिर पर रखे। सुर्ख व सफ़ेद पाँव, जिनकी ऊपर जल्द पूरी तरह जख्मी थी, जिन पर छोटे छोटे कट लगाकर नमक के साथ सुर्ख मिर्चें बरक दी गई, जबकि निचले हिस्से पूरी तरह जलने के बाद सलाखें की वजह से शफाफ पड़ गए। इन पर आग जैसी ठंड बर्फ ने जैसे तेजाब का काम किया, जबकि इस नाकाबिले बर्दाश्त दर्द को महसूस करते एक दर्दनाक चीख इनके होंठों से बरामदा हुई, और इसके बाद इनका बेदम होकर एक तरफ लड़क गया। इन्हें बेहोश होते देखो लोग जिस खामोशी से आए थे, इसी खामोशी से सारा समाज समेट कर वापस चले गए, और मूसा शाह का वजूद भी बेयार मदकार पड़ा था, जिसके जख्मों की सफाई न करने पर इसमें कीड़े पड़ने शुरू हो चुके थे, लेकिन किसी को इन पर रहम नहीं आया था। असल में ये इन्हीं के अंजाम दिए जाने वाले गुनाहों की सजा थी। कल वो जो दूसरों को मारते वक्त खुद को ज़मीनी खुदा समझते जुल्म की इंतहा करते थे, आज मुकाफ़मत बनकर इनके सामने खड़ा था। अपने कमरे से निकलकर सीधा लाउंज में आई थी, जहाँ इस वक्त घर के सभी बड़े छोटे अफराद मौजूद थे, जो शाम की चाय से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। इसने एक नज़र सब पर दौड़ाई, फिर तेज़ कदमों से ज़ारब शाह के कमरे करीब आ खड़ी हुई। लाला, जिस पर ज़ारब के साथ बाकी सब घर के अफराद भी इसकी तरफ मुतवज्जह थे, जबकि इसके लहजे को सुनते वो फ़ौरन अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। जी लाला जान, ज़रमीनी मेरे साथ आओ, मुझे ज़रूरी बात करनी है। तभी इसके पीछे ज़ेवरान भी लाउंज में आया। वैसे ज़ारब के करीब खड़े देख इसको बोलने से पहले ही सख्ती से करते अपने साथ चलने को बोला। लाला, आपने बोला था ना आप हमेशा मेरा साथ देंगे, हर फैसले में मेरे साथ खड़े होंगे। ज़ेवरान की बात सिरे से नज़रअंदाज करते ज़ारब का हाथ थाम कर नीम लहजे में बोली, उम्मीद भरी नज़रों से देखने लगी। जबकि इसको रोता देख ज़ारब ने फ़ौरन इसे अपने साथ लगाया था। जी गुड़िया, हम हमेशा आपके साथ हैं, लेकिन इससे पहले हमें बताएं आप रो क्यों रही हैं? लाला, अगर आज मैं आपसे कुछ मांगूं तो क्या मुझे देंगे? इसके सवाल को नज़रअंदाज कर दिए सवाल ज़रमी ने ज़ेवरान ने तनबीह करती निगाह से देखा। ज़ारब शाह ने ऐसे घूरा। लाला, मैं ज़ेवरान शाह, अब आपकी आवाज़ नहीं आनी चाहिए, वार्निंग देता ले जा। जिस पर ज़ेवरान ने सख्ती से लब जीते हुए सर झुकाया। बोले, हम सुन रहे हैं। ज़ेवरान के झुके सर को एक नज़र देखने के बाद ज़रमीनी की तरफ मुतवज्जह हुआ। लाला, मुझे आज़ादी चाहिए। आज़ादी? ज़ारब ने सवालिया देखा। ज़ेवरान शाह से तलाक? ज़रमीनी के मुँह से तलाक का लफ्ज़ सुनकर जहाँ ज़ेवरान ने गुस्से से मुट्ठियाँ भीजी थी, अलबत्ता ज़ारब की वजह से होंठों पर चुप के ताले लगाए खुद को कुछ भी बोलने से बाज रखा, वहीं बाकी घर के अफराद इसकी बात को सुनते मामला समझने की कोशिश कर रहे थे, अपनी जगह से उठ कर खड़े हुए थे। अब्र शबिया ने हैरत से उसके चेहरे की तरफ देखा। आखिर इनसे बेहतर कौन जानता था कि वह ज़ेवरान से कितनी मोहब्बत करती थी।
پھر یہ لڑکی کی بات حیدر شاہ کے ساتھ اما سائیں ارجمان رباب اعظمی جہاں زرمینی کے منہ سے طلاق کا لفظ سنتے پریشان ہوئے تھے، وہیں واسم شاہ کو زرمینی کی یہ بات بہت ناگوار گزری تھی۔ آپ کا کہیں دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ نجم بیگم نے فوراً غصے سے آگے بڑھ کر اس کا بازو اپنی گرفت میں لیتے ہوئے اسے ڈانٹا۔ البتہ اس نے کوئی بھی جواب دینا ضروری نہ سمجھا۔ اس کی نظریں اب بھی زارب شاہ کے چہرے پر ٹکی ہوئی تھی، جو پریشان نظروں سے کبھی اس کے اور کبھی زیوران شاہ کی طرف دیکھ رہے تھے، اور کچھ حد تک اس معاملہ سمجھ بھی آ رہا تھا۔ دیکھو گڑیا، نہیں مجھے کچھ نہیں دیکھنا، آپ مجھے صرف اتنا بتائیں کہ آپ میری مدد کریں گے یا نہیں۔ زہرت مسئلہ تو کچھ کہنا چاہا جب وہ اس کی بات درمیان میں کاٹتے زرمینی جبکہ ایک سے ایک بات کی کرتے نجم بیگم تنبیہ کرتے بولی۔ جب زارب نے اپنی آنکھوں سے چپ رہنے کا اشارہ کیا، گڑیا ہم نے بولا نا ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں، لیکن جب تک آپ ہمیں اپنے اس فیصلے کے پیچھے کی وجہ نہیں بتا دیتی، اور آپ کو کیوں زیوران کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، ہم آپ کی کوئی مدد نہیں کر پائیں گے۔ اور وجہ بھی معقول ہونی چاہیے، کیونکہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر معمولی جھگڑ پر جو گھر نہیں توڑے جاتے۔ وجہ ہے لالا، بہت بڑی وجہ۔ نہیں رہ سکتی میں ایسے انسان کے ساتھ جس کی نظر میں میری ذات کی کوئی اہمیت نہیں، جس کے لیے میرا وجود ایک ضرورت کے سامان سے زیادہ کچھ نہیں، جو دوسروں کی سزا مجھے دیتا ہے، جس نے میرے ساتھ میرے جذبات کو بری طرح اپنی ناک کے پیروں تلے کچلا ہے، اور سب سے بڑی اور معقول وجہ میرے ہونے والے بچے کا قاتل۔ پھوٹ پھوٹ کر اونچی آواز میں روتے اتنے دنوں سے اپنے اندر چھپے درد کو لفظوں کی صورت باہر نکالتے چیخی، جس پر دنگ ہوتے سب نے افسوس بھری نظروں سے زیوران شاہ کی طرف دیکھا، جبکہ نجمہ بیگم تو ایسی تھی جیسے کسی نے ان کی جسم سے روح کھینچ لی ہو۔ تاشے نے فوراً آگے بڑھ کے اسے سنبھالتے گرنے سے بچایا، ورنہ وہ زمین بوس ہو جاتی۔ کیا کچھ نہیں جھیلا تھا ان کی معصوم بیٹی نے، اور وہ جو واسم شاہ کے ری ایکشن کو دیکھ کر اس دن سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں زیوران شاہ سچ میں جان کر کیا کرے گا۔ انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ان کی بیٹی وہی قیامت ظفری آ کر گزر بھی گئی تھی، اور وہ کتنی بے خبر رہی۔ آخر کب تک اپنے باپ کی یہ سزا ان کی معصوم بیٹی جھیلے؟ یہ سوچ آتے ہی ان کی آنسو جو کب سے رکے تھے ان کے چہرے پہ بہہ نکلے۔ زارب شاہ نے ساری حقیقت جاننے کے بعد غصے سے اپنی میٹھی بھیجی، جبکہ زیوران شاہ کے لیے افسوس کے ساتھ آنکھوں میں لہو اترا تھا۔ کتنا سمجھایا تھا اس نے زیوران شاہ کو کہ جو کچھ بھی ہوا ہے اس چیز کا غصہ وہ زرمینے پر مت نکالے، لیکن اس نے مشکل لب بھیج کر خود کو کچھ کہنے سے روکا۔ جبکہ واسم شاہ جو زرمینی کے طلاق مانگنے میں اسے ڈانٹنے والا تھا، اس حقیقت نے اس کے لبوں پر چپ کے تالے لگا دیے، اور اسے زیوران شاہ پر اتنا غصہ آیا کہ دل کر رہا تھا ابھی اس کا منہ توڑ دے، لیکن زرمینی نے مدد زارب سے مانگی تھی، اس سے نہیں۔ اس لیے وہ اس بات کا فیصلہ بھی زارب کو چھوڑتے ہوئے مشکل خود کو کنٹرول کر کے کھڑا تھا۔ ابر شبیہ نے کہ تو ساری بات سننے کے بعد آنسو روکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، جبکہ رباب اس سب کی ذمہ دار خود کو سمجھ رہی تھی۔ آخر کہیں نہ کہیں زیوران کے غصے کے پیچھے کی وجہ تھی۔ زیوران، ہمیں آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ کافی دیر گزر جانے کے بعد حیدر شاہ کے لبوں سے بس یہ چند الفاظ نکلے، اور کیا کچھ نہیں تھا ان لفظوں میں۔ اپنے مان کے ٹوٹنے کا درد جس کے ساتھ انہوں نے زرمینے کو اسے سونپا تھا، یہ حرکت انجام دے کر زیوران شاہ نے ان کی تربیت پر سوال اٹھایا۔ دادا سائیں، زیوران نے کچھ کہنا چاہا جب انہوں نے ہاتھ اٹھا کے اسے بولنے سے روکا، اور افسوس بڑی نظروں سے دیکھنے کے بعد اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ زیوران نے گہری سانس لیتے اپنا چہرے پر دونوں ہاتھ پھیرے، اور پھر ایک نظر اپنی زندگی کی طرف دیکھا جس کی رو رو کے اب ہچکیاں بند ہو گئی تھی، اور پھر آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ یار، میں نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی زرمینی نے اس کا ہاتھ اٹھایا اور اس کے وجی چہرے پر اپنی چھاپ چھوڑ گیا۔ زیوران کو پڑنے والی تھپڑے کی آواز پورے لاؤنج میں گونجی۔ میں نے بولا مجھے ہاتھ مت لگائیے گا، ساتھ ہی وہ اپنی پوری قوت سے چیخی تھی، جبکہ لاؤنج میں موجود سبھی عورتوں نے اپنے لبوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ زرمینی کی اس حرکت پر زیوران شاہ نے آنکھوں میں چنگاریاں بھر کے اس کی طرف دیکھا، جس پر زرمینی تو نہیں البتہ نجمہ بیگم کا دل ضرور کانپا تھا۔ زیوران نے جو کچھ بھی کیا، لیکن وہ یہ تو کبھی نہیں چاہتی تھی کہ ان کی بیٹی کا گھر ٹوٹے۔ زرمینی، انہوں نے غصے سے کہتے اس کی حرکت کا احساس دلایا تھا، جس پر وہ ہوش میں آئی، پھر اپنے انجام دیے جانے فعل کا احساس ہوتے لبوں پر ہاتھ رکھتی تیز قدموں سے اوپر اپنے کمرے کی طرف آگئی تھی، جبکہ پیچھے زیوران نے ایک نظر لاؤنج میں موجود سبھی افراد پر دوڑائی۔ واسم اور زارب شاہ تو دیکھتے ہیں جو اپنی جگہ خاموش لب لیے کھڑے تھے، دیش کی عالمی حویلی سے نکلتا چلا گیا۔ آج شام میں جو کچھ بھی ہوا اس کے گھر میں اتنا تناؤ پیدا کر دیا، سب اپنی جگہ پریشان اپنے اپنے کمرے میں بند تھے، جس پر ابر شبیہ تاشے نے مل جل کر بہت مشکل سے سب کو کچھ نہ کچھ کھلایا۔ البتہ زیوران شاہ شام کا نکلا ہوا ابھی تک گھر واپس نہیں آیا تھا۔ انہیں سب چیزوں کے چلتے تاشا کا دل بری طرح گھبرانا شروع ہو گیا۔ اس وقت تو رومان بھی اس کے قریب نہیں تھا، اوپر سے گھر کے جو حالات تھے، ابیا ابرش کی حالت بھی کچھ ایسی ہی تھی کہ کسی کا بھی اس کی طرف دھیان نہیں تھا، اور آج سے پہلے اس نے کبھی ایسے حالات نہیں دیکھے تھے۔ اس وقت اس کے احساسات بہت عجیب ہو گئے تھے، جس کے چلتے وہ رات کی اس پیر کھلی فضا میں سانس لینے کے لیے
حویری کی لائن میں نکل آئی، جبکہ سوچا کا محور ابھی بھی زرمینی کی ذات ہی تھی۔ اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا موسیٰ شاہ کی وجہ سے ہوا، اس نے جو کچھ بھی جھیلا اس نے موسیٰ شاہ کے لیے اس کی نفرت میں مزید اضافہ کیا، جبکہ زبران شاہ سے اس رویے کی ذرا توقع نہیں تھی۔ وہ ان دونوں کی شادی فنکشن کے دوران جتنا اس نے جانا تھا ایسا تو بالکل بھی نہیں تھا۔ ابھی وہ اپنی جانی سوچا میں گم تھی جب اس کی نظر گیٹ کے پاس کھڑے شیرحان پر پڑی، جو کہ شاید زارب کی گاڑی کی تیاری کروا رہا تھا اور ساتھ ساتھ کسی سے فون میں بات بھی کر رہا تھا۔ پچھلے کئی دنوں سے تاشا نے اسے ٹھیک سے نہیں دیکھا اور آدھے بار نظر پڑنے پر بھی اس نے تاشا کو دیکھتے فوراً اپنی نظریں جھکا لی، اور اب رات کے اس پہرے سے یوں اپنے سامنے دیکھتے بے سادگی میں اس کے قدم شہر کی طرف بڑھے۔ شہر اس کے قریب پہنچتے ہی تاشا نے نرمی سے پکارا۔ دوسری طرف خان جو کال پر مصروف تھا خود کو اس نام سے بولے جانے پر حیران ہوتا پڑتا، کیونکہ اس کی ماں کے علاوہ اسے اس نام سے کوئی نہیں پکارتا تھا۔ خصوصی حویری میں سب لوگ اسے خان ہی کہہ کر پکارتے تھے، اس لیے تھوڑا حیران ہونا تو بنتا تھا۔ جبکہ اپنے پیچھے موجود وجود کو دیکھتے اس نے فوراً اپنی نظریں جھکائیں۔ جی بی بی سائیں کوئی کام تھا؟ اپنی نظروں کو جگائے نہایت ادب کے ساتھ سر جگا کر بولا، جس پر تاشا نے افسوس سے اس کی طرف دیکھا۔ پہلی بات میں آپ کی بی بی سائیں نہیں ہوں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ مجھے میرے نام سے ہی بولیں اور میرے سامنے یوں اپنا سر مت جھکایا کریں، مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا، شہر کو ٹوکتے ہوئے نہایت نرہٹے پن سے بولی، جبکہ اس کی بے دخلی پر خان نے حیرت سے سر اٹھایا تھا، جبکہ اس کی نظریں ایک بار پھر اس کی معصوم نقوش میں الجھنے لگی، جس پر اس نے فوراً خود کو کمپوز کرتے دوبارہ نظریں جھکائی۔ گستاخی ماں بی بی سائیں، آپ میرے سردار سائیں کے خاندان سے ہیں، میرے لیے نہایت قابل احترام، میں آپ کو آپ کے نام سے پکارنے کی گستاخی سر انجام نہیں دے سکتا، لیکن آپ کو اگر کوئی کام ہے تو مجھے بتا سکتی ہیں، ورنہ مجھے اجازت دیں، مجھے سردار سائیں کے کام سے ساتھ شہر نکلنے کے لیے گاڑی تیار کروانی ہے۔ تاشا کی بات درمیان میں کاٹتے دو ڈوک لیکن ادب کے ساتھ بولا، وہ جو پہلی ہی دستہ تھی اس کے یوں بھگانوی پڑھتے تاشا کے سر میں نینے بھیگے تھے۔ نہیں، آپ جا سکتے ہیں، نیم لہجے میں بولتی ہوئی وہ تیز قدموں سے اندر حویری کی طرف بھاگی تھی، جبکہ اس کے لہجے کے بھیگے پن کو خان نے شدت سے محسوس کیا، لیکن نظریں اٹھا کر اس خواہش کو نہ دیکھا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کہیں اس کا خود پر کنٹرول ختم ہو اور اس سے ایسی گستاخی سردرد ہو جس سے وہ اپنے سردار سائیں کی نظر میں گنہگار ٹھہرا جائے۔ معاف کیجیے گا تاشا، مجھے آپ کے جذبات کی قدر ہے، لیکن میں ان کی بیزاری کیا کر کے اپنے سردار سائیں کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ انہوں نے مجھ پر اعتبار کر کے اس گھر کا اپنی عزتوں کا محافظ بنایا ہے، میں ان کے مان اور اعتبار کو نہیں توڑ سکتا۔ اس کے چلے جانے کا یقین ہوتے ہی اس نے اپنی نظریں اٹھائی تھی، جو ضبط کے چکر میں انتہائی سرخ ہو چکی تھی، پھر حویری کی طرف دیکھتے ہوئے خود گرامی کے انداز میں بولتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ یہ جانے بنا کہ کال پر دوسری طرف موجود ہستی نہ صرف ان دونوں کی باتیں سن چکی تھی بلکہ ان کے جذبات سے بھی آگاہی حاصل کر لی تھی، جسے تاشا کے پکارنے پر وہ جلد بازی میں بند کرنا بھول گیا تھا۔ رات کا آخری پہر جب ہر روح خواب خرگوش کی مزے لوٹ رہی تھی، ایسے میں ایک وجود جس نے اپنے آپ کو مکمل کالے لباس میں چھپایا ہوا تھا، ہر طرف احتیاط دیکھتے ہوئے ایک کمرے میں داخل ہوا، جہاں ہر ایک پیری پگر اس کی نیند اور چین چرا کر خود مزے سے سو رہی تھی۔ اس کے پرسکون چہرے کو دیکھتے ہوئے اس کے وجود کی آنکھوں میں ایک گہری چمک آئی۔ اپنی ہونٹ کی پاکٹ سے ایک رومال نکالتے ہوئے مکمل کلوروفارم سے بھیگا ہوا اس کے ناک پر رکھا۔ وہ چند پل کی سانسوں سے اس کے بے ہوش ہو جانے کا یقین کرنے کے بعد اس اپنے کندھے پر ڈالتے جس خاموشی سے آیا تھا دبے قدموں ویسے ہی تیزی سے باہر نکل گیا۔ کھڑکی کے ذریعے کمرے میں داخل ہوتے سورج کی کرنوں نے جس میں الگ سی تپش اس کے چہرے پر اطلاع کی، جس میں کسماتے غباری ہوتے سر کے ساتھ اس نے اپنی بند آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، لیکن پلکوں پر بوجھ اس قدر زیادہ تھا کہ وہ کھل کر ہی نہیں رہی تھی۔ ماں اپنے دکھتے ہوئے سر پر ہاتھ رکھتے اس نے نجم بیگم کو دھیرے سے پکارا، لیکن وہ یہاں ہوتی تو اس کی بات کا جواب دیتی۔ کوئی جواب نہ ملنے پر اس نے باری پر ہوتی پلکوں کو جھپٹ لیتے دھیرے سے کھولے، جب اس کی دھندلی سی نظر کمرے کی چھت پر پڑی، لیکن آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے کی وجہ سے اس نے دوبارہ انہیں بند کر لیا۔ شاید کل رات زیادہ سٹریس کی وجہ سے اس نے جو میڈیسن ڈبل ڈوز لی تھی یہ شاید اس کا ہی اثر تھا، لیکن وہ معصوم نہیں جانتی تھی میڈیسن زیادہ کلوروفارم کا اثر تھا جو اس کے شاہ نے اپنی بیوی کو اغوا کرنے سے پہلے سنگھائی تھی۔ کمرے میں بڑھتی ہوئی روشنی کے ساتھ گرمی نے اسے اٹھنے پر مجبور کر دیا۔ وہ بنا آنکھیں کھولے ہی اٹھ کر بیٹھی، اپنے گھومتے ہوئے سر کو دونوں ہاتھوں سے تھامتے اس نے ایک بار پھر نجم بیگم کو اونچی آواز میں پکارا، ماں، لیکن جواب نہ ملا۔ لگتا ہے ابھی تک ناراض ہیں۔ نفی میں سر ہلاتے اس نے دوبارہ اپنی آنکھیں کھولی، جو اس بار اپنے آپ کو ایک انجان جگہ پاتے مکمل کھل گئی۔ اس نے حیرت سے آنکھوں کو بڑا کرتے ایک نظر پوری اس جگہ پر ڈالی۔ یہ ایک لکڑی کا بنا ہوا چھوٹا سا مگر کشادہ اور خوبصورت سا ہیڈ تھا، جس کی دائیں طرف ایک کھڑکی تھی جو لکڑی کے ساتھ شیشے کی بنی ہوئی تھی اور اس پر ہرے پتوں کی بیل لٹکی ہوئی تھی، جبکہ اس جگہ پر کوئی خاص سامان موجود نہیں تھا سوائے ایک میٹرس کے جس پر وہ اس وقت بیٹھی تھی۔
सिंपल सा था लाइन और बाईं तरफ दीवार पर लटकी काली हेड के जिसके बैग पर ZS दरमियान में इंग्लिश के दो अल्फाबेट लिखे थे। सरवीनी ने बहुत गौर से इस हिट को देखा जिस पर इसके दिमाग में एक झमाका सा हुआ। उसे बेसाथ ही वो दहशतगर्द याद आया क्योंकि ये हुड बिल्कुल वैसी ही थी जैसी वो नकाबपोश पहनता था। तो क्या मुझे इस दहशतगर्द ने गवाह ये सोच आते हुए झटके से अपनी जगह से खड़ी हुई जिस एक बार इसकी आंखों के सामने अंधेरा छाया लेकिन वो सर झटकते हुए तेजी से कदमों से ही इस होडी के करीब गई और इसे दीवार से उतार कर देखने लगी जिसके बादशाह की कोई गुंजाइश ही नहीं बचती थी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो मुझे ऐसे कैसे किडनैप कर सकते हैं? मैं तो अब किसी को इसके बारे में नहीं बताया। फिर बहुत सारे सवाल एक साथ इसके दिमाग में गर्दिश करने लगे और साथ ही डर की वजह से इस नाजुक वजूद कांपना भी शुरू हो गया जबकि आंखों से आंसू झलकने लगे थे। लेकिन इस सफ़र के दौरान एक चीज़ थी जिसे वो मुकम्मल फरमोश कर गई और वो थी इस होठ से उठती हुई युवराज शाह की खुशबू। अगर वो गौर करती तो उसे ज़रूर पता चल जाता लेकिन इस दहशतगर्द का डर इस कदर हावी था कि उसके दिमाग पर ज़रमीनी का ध्यान इस तरफ बिल्कुल भी नहीं गया। इसने किसी अछूत की तरह इस होडी को खुद से दूर फेंका फिर तेज़ कदमों से हटकर दरवाजे की तरफ बढ़ी जिसे खोलने के बाद इसे ऐसे नज़ारे देखने मिला कि ज़मीन को अपनी आंखों के सामने ज़मीन घूमती महसूस हुई। ये हिट दो पहाड़ियों के बिल्कुल दरमियान में मौजूद जगह पर सतह ज़मीन से कई फुट की ऊंचाई पर बनाया गया था जहाँ से देखने पर हद नहात पहाड़ी के अलावा ज़मीन पर ऊंचाई बड़े बड़े दरख्त और इसके साथ बस पानी ही पानी दिखाई देता था जहाँ जो इन पहाड़ों के दरमियान से बहता हुआ ज़मीनों को बीचों बीच मौजूद झील में गिरता था जिसका रंग इस कदर गहरा नीला था जिसे इसमें रंग गोल रखा हो जबकि पहाड़ी सुरमई और सफ़ेद होने के साथ साथ हल्के सुनहरे आतिशी रंग के दिखाई दे रही थी। वो लोग इस वक्त एक आइलैंड पर मौजूद थे जिसका नाम ओमेटप था जहाँ ज़बरान अपनी प्राइवेट हेलीकॉप्टर में लेकर आया था ताकि इन लोगों के दरमियान हिस्सा कोई मदालत न कर सके। ये ओपरमेट का जजीरा निगारगोह जेल जनूबी अमेरिका में वाक़ है जिसके दोनों अतराफ दो आतिश फ़शां हैं। तभी फ़ज़ा में आसपास पानी होने के बावजूद गर्मी की तपिश ज़्यादा थी। निगारगोह वाक़ थे 276 किलोमीटर रकबे का मतलब यह है कि मीठा पानी पर अपनी नवीयत का सबसे बड़ा जजीरा असल का एक लफ्ज़ जिसका मतलब ओमिडोस और नेपेटल पहाड़ियाँ दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा जिसका नज़ारा दिखने में बहुत खूबसूरत आंखों को हैर कर देने वाला था। लेकिन ज़रमीनी की जो हालत थी इसने इसके डर में मज़ीद इजाफा की मतलब यहाँ दूर दूर तक किसी को अपनी मदद के लिए बुला भी नहीं सकती। या अल्लाह, ये साथ ही इसके होंठों से अदा हुआ था जबकि बहते हुए आंसू में मज़ीद इजाफा हुआ। बाबा मुझे बचा लें। इसने आसपास देखते ही मूसा शाह को पुकारना चाहा लेकिन यकदम ही इनके किए हुए गुनाह याद आए। आज वो जिस हालत में थी कहीं न कहीं इन सब की जिम्मेदार वही तो थे। जिंदगी में पहली बार इसके अंदर मूसा शाह के लिए नफरत की लहर दौड़ी। नहीं, मैं इन्हें नहीं बुलाऊंगी। ज़बरान वो तो पता नहीं कहाँ होंगे। अब मैं क्या करूँ? या अल्लाह, मुझे इस दरिंदे से बचा लें। वो घुटने के बाद ज़मीन पर बैठी अपने अल्लाह को पुकारती ऊंची आवाज़ में रोना शुरू हो गई। तभी ज़बरान जो नीचे झील के किनारे कैंप लगाना बोरन फायर का इंतजाम करने लगा था हेड के करीब पहुंचते ही इसे जर की रोने की आवाज़ आई और तेज कदमों से लकड़ी की सीढ़ी चढ़ता अंदर दाखिल हुआ और इसे ज़मीन पर घुटनों के बल बैठा रोता देख फौरन आगे बढ़कर तब में हंसारे लिया। जर, क्या हुआ जान, ऐसे क्यों रो रही हो? इसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थामते बहुत मोहब्बत से गोया हुआ ज़बरान वो दहशतगर्द टूटे फूटे लफ्ज़ों से बोलते इसे अपने करीब देख फौरन इसके सीने का हिस्सा बनी थी। इसे दहशतगर्द का डर इस कदर इसके सर पर सवार था कि चंद पल के लिए ज़बरान शाह से अपनी नाराज़गी भी वो बिल्कुल भूल चुकी थी। कौन दहशतगर्द? अभी वो सोच रहा था जब इसकी नज़र ज़मीन पर पड़ी, अपनी हेड पर पड़ी और सारा मामला समझ गया जबकि अपनी बहादुर बीवी को यूं डरते देख इसके लब मुस्कुराए। जिंदगी इस जगह हम दोनों के अलावा कोई दूसरा मौजूद नहीं। उसका चेहरा अपने सीने से लगाकर कान के करीब झुकते ही घबरू सरगोशी की। सरबीने ने भीगी पलकें उठाकर इसकी तरफ देखा। इसने ज़मीनी के आंसू साफ करते हुए मुस्कुराकर सर हिलाया जबकि इसके भीगे नैन रोने से सुर्ख नाक कमकमाते हुए लब और नरम नाद गालों पर ठहरे आंसुओं को देखते इन पर झुकने लगा जिस पर कुछ होश में आई और इसे बेरी के ज़बरान के लब ऐसे छूते वो दोनों हाथ इसकी सीनों में रखते पीछे की तरफ देखे लगकर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। इसका मतलब आप मुझे यहाँ लेकर आए हैं? बिल्कुल कोई शक? ज़रमीनी के लहजे की तशरीह महसूस करने के बावजूद इंतहाई परसकून लहजे में मुस्कुरा कर गोया हुआ, कितने बड़े धोखेबाज और गिरे हुए इंसान हैं। जब पता चल गया कि घर में मुझ पर आपकी जोर ज़बरदस्ती नहीं चलेगी तो ये रास्ता निकाला आपने, मुझे किडनैप करके यहाँ ले आए। आपको क्या लगता है ऐसे करने पर मैं आपको माफ़ करते साथ रहने पर तैयार हो जाऊंगी? तो ये भूल ही आपकी। इसे मुस्कुराते देख स्त्री बोली जिसे ज़ेवरान शाह के लबों में की मुस्कुराहट कुछ और गहरी हुई। लेकिन इसके बरस आंखों का रंग तो कुछ और ही कहानी बयान करा था जिसे देखकर एक पल के लिए
زرمینی کا دل کانپا، لیکن پھر وہ خود کو مضبوط ظاہر کرتی ڈٹ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑی ہوئی۔ زیوران نے قدم اس کی طرف بڑھائے، زرمینی قدم ویساتے ہی پیچھے کی طرف الٹے۔ زیوران ون سائڈ زفریہ مسکرایا، پیچھے ہوتے ہوتے زرمینی کے بڑی دیوار کے ساتھ ٹکرائی۔ جب وہ پیچھے راستہ ختم ہوتا دیکھ زرمینی نے آنکھوں میں خوف لیے زیوران کی طرف دیکھا، پھر سائڈ سے ہو کر نکلنا چاہا۔ جب زیوران نے اس کے دائیں بائیں ہاتھ رکھتے تمام راستہ کو مسترد کیا۔ پہلی بات بیوی، تمہارے قریب آنے سے مجھے تم خود بھی نہیں روک سکتی، اس لیے گھر والوں کی تو بات ہی نہ کرو۔ اور رہی بات منانے اور معاف کرنے کی، تو بھلا دل میں رہنے والوں کو بھی منانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ بہت چاہ سے کہتی اس کی گلابی گال پر اپنی برڈ ٹراپ کی، جس سے زمین کی نازک وجود میں سرسراہٹ ہوئی، لیکن پھر خود کو کمپوز کرتے اس کی باتوں کو یاد کرتے تلخی سے مسکرائی۔ دل میں رہنے والوں کی تسلیم بھی نہیں کی جاتی زیوران شاہ، اور نہ ہی انہیں کسی اور کی گناہ کی سزا دی جاتی ہے۔ زیوران نے اس کے سے دور ہو کر نرم نظروں سے اس کی طرف دیکھا، جس کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ میں مانتا ہوں زندگی، میں نے غلط کیا، لیکن تم بھی میری سولوشن سمجھونے کی کوشش کرو، نہیں سمجھنا مجھے کچھ۔ میں صرف اتنا جانتی ہوں، جس سے محبت کی جائے وقت پڑنے پر ان سے نظریں نہیں پھیر جاتی، جیسے کہ آپ نے میرے ساتھ کیا۔ آپ نے تو اپنے رویے سے مجھے میری ہی نظروں سے گرا دیا۔ کیا میری اوقات اتنی سی آزاد تھی آپ کے لیے کہ بابا سائی کے انجام دینے فعل گناہوں کی سزا آپ نے مجھ سے میرا بچہ چھین کر لی؟ کیا فرق رہ گیا آپ میں اور بابا سائی میں؟ ہاں، خبردار زرمینی، مجھے دوبارہ اس گھٹیا انسان سے نہ ملانا، ورنہ مجھ سے کوئی برا نہیں ہوگا۔ خود کو مجھ سے شاہ سے ملانے جانے پر غصے سے چلایا، کیوں؟ سچ کڑوا لگا؟ اگر میرے بابا سائی اپنے کوئی گناہگار ہیں تو معصوم آپ بھی نہیں، گناہگار ہیں آپ میرے، قاتل ہیں میرے بچے کے۔ زیوران کے غصے ہونے پر وہ بھی دوبدا چلائی۔ زیوران آگے بڑھ کر زرمینی کا بازو دبوچا، جس پر تکلیف سے سس کی۔ اسے زیوران شاہ کی کھردری انگلیاں اپنے جلد پر کھپتی ہوئی محسوس ہوئی۔ نہیں ہوں میں تمہارے باپ جیسا، اور نہ ہی کبھی ہو سکتا ہوں۔ وہ صرف ہمارے خاندان ہی کا نہیں بلکہ پورے ملک کا دشمن تھا، قاتل ہونے کے ساتھ ساتھ زانی اور غدار تھا۔ میں نے تمہارے ساتھ کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا، جو کچھ بھی ہوا وہ صرف ایک ایکسیڈنٹ تھا، اور اس دوران اپنی گرفت اس کے بازو پر نرم کر چکا تھا۔ واہ، اپنی غلطی پر کتنی آسانی سے آپ نے پردہ ڈال دیا۔ اس کے ہاتھ کو جھٹکتے ہوئے زرمینی نے استریہ تالی بجائی۔ زرمینی اپنا ہاتھ جھٹک جانے پر زیوران نے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا زرمینی؟ ہاں، میں نے پہلے بھی بولا تھا مجھے ہاتھ مت لگائیے گا، کیونکہ مجھے چھونے کا حق تو آپ کھو چکے ہیں، لیکن میری بات سمجھ میں نہیں آئی۔ زرمینی شاہ اپنے رویہ میرے ساتھ آپ بھول سکتے ہیں، یہ میں نہیں بھول سکتی۔ وہ تصدیق جو آپ کے بولے گئے الفاظ سن کر مجھے محسوس ہوئی، آپ کی حقارت بھری نظریں جن سے آپ نے مجھے دیکھا، آپ انجان تو نہیں تھے میری حالت سے۔ کیسے بھول جاؤں وہ لمحہ جب سب جانتے بوجھتے میرے وجود میں ہمارے پیار کی نشانی پڑ رہی تھی۔ حقارت سے مجھے دھکا لگا، اور آج کتنی آسانی سے آپ اس ایکسیڈنٹ کے نام دے رہے ہیں۔ پھوٹ پھوٹ کر روتے اس کی حرکت کا احساس دلانا چاہا، جس پر کچھ نہ پڑا، اور گہرا سانس کھینچ کر اسے قریب ہوا۔ دیکھو زہرا، میری بات سنو۔ زیوران نے نرمی سے اسے کہتے اس کا چہرہ تھامنا چاہا۔ جب زرمینی نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے پیچھے دکھایا، نہیں سننا مجھے کچھ بھی، اور نہ ہی کچھ دیکھنا ہے، مجھے بس اپنے گھر جانا ہے، اور خبردار مجھے دوبارہ چھونے کی کوشش مت کیجیے گا، ورنہ ابھی اس کے الفاظ مکمل نہیں ہوتے جب زیوران نے آگے بڑھ کر اس کے ہونٹوں پر وقت لگایا اور شدت بھرا عمل انجام دیتے اس کے بولے گئے الفاظ کی سزا دینے لگا۔ زرمینی نے زبردست مزاحمت کی کرتے اسے پیچھے دھکیلنا چاہا، لیکن زیوران نے اس کے ہاتھوں کو قابو کرتے پش پردوانا وہ اپنے عمل میں مزید شدت لاتے اسے تڑپانے پر مجبور کر گیا۔ جس کے بدلے میں زرمینی نے اپنے ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کو جاری رکھتے ہوئے اس کے نچلے لب کو اتنی زور سے اپنے دانتوں سے گلے چبایا کہ زیوران شاہ کو اپنے حلقے میں خون کا ذائقہ گھلتا ہوا محسوس ہوا۔ زرمینی کی سوچ یہ تھی ایسے کرنے پر پیچھے ہو جائے گا، جبکہ دوسری طرف زیوران شاہ اس کی حرکت کو لبوں سے اٹھتے میٹھے درد کو محسوس کرتے دھیرے سے مسکرایا اور اپنے عمل میں دگنی شدت لے آیا، یہاں تک کہ زرمینی سے سانس لینا مشکل ہو گیا، اور جب اسے لگا اب وہ سانس نہیں لے پا رہی تو دھیرے سے اس کے لبوں سے زیادی دیتے گردن میں جھکتے شدت بھرا لفظ بکھرنے لگا۔ زرمینی سانسوں کو زیادہ ملنے پر گہرا سانس کھینچتے نیم آنکھوں کے ساتھ اس گنے والے سر کو دیکھا۔ چھوڑیں مجھے، اپنے ہاتھوں کو کھینچ کر آزاد کرانے کی کوشش کرتی پھولتی سانسوں کے درمیان بولی، جسے سن کر بھی زیوران نے انسنی کیا، جبکہ اس کی مزاحمت کو دیکھتے گردن پر لبوں کی جگہ اپنے دانت گاڑے، جس کی تکلیف کو برداشت نہ کرتے اس کے ہونٹوں سے سسکی برآمدہ ہوئی، جبکہ آنکھوں سے گرم سیال بہنے لگا، لیکن زیوران شاہ نے اپنا کام جاری رکھا ہوا تھا۔ پتہ نہیں اس کی محبت تھی، جدائی کی تڑپ تھی، یا زرمینی کے ایسے اگنور کرنے اور بار بار جھٹکنے کا غصہ جو وہ خود پر کنٹرول کھوتے اپنے لب سے اسے تکلیف پہنچا رہا تھا، اور وہ لب بیچ کر برداشت کر رہی تھی، لیکن آخر کب تک؟ جب بات زرمینی کے برداشت سے باہر ہوئی تو اس نے اونچی آواز میں پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا، جس پر زیوران شاہ نے اس کی گردن سے سر اٹھایا، البتہ اسے اپنی گرفت سے آزاد نہیں کیا،
اور بہت غور سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا جو مسلسل رونے اور اس کی غربت کی وجہ سے لال ٹماٹر ہو رہا تھا، اور پھر ایک نظر اس کی گردن پر جہاں اس کی شدتوں کے نشان واضح تھے۔ زمران نے اپنی انگلیوں کے پوروں سے انہیں دھیرے سے چھوا، جس پر جلن محسوس کرتے زرمینی کے بہتے ہوئے آنسوؤں میں مزید روانی آئی۔ زمران نے نفی میں سر ہلاتے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ زرمینی نے اس کی گرفت سے نکلنے کے لیے ایک بار پھر مزاحمت کی۔ زندگی کیوں مجھے مجبور کر رہی ہو کہ تم پر زیادتی کروں؟ اسے خود سے الگ کرتے ہوئے اس بار تھوڑا غصے سے بولا۔ اب جو کچھ بھی باقی رہ گیا ہے زمران شاہ، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ میں اب تک زندہ کیوں ہوں۔ پتہ نہیں اوپر والے نے میرے نصیب میں کیا لکھا ہے۔ ایک طرف میرے باپ تھا زانی اور قاتل، دوسری طرف نام نہاد شوہر جو ہوش پرست جس کے صرف اور صرف اپنی ذات ہی اہم ہے، دوسرا جائے باڑ میں۔ پتہ نہیں لوگ بیٹیوں کو پیدا ہی کیوں کرتے ہیں، شاید اپنے کیے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے۔ اگر مجھے یہی سب کچھ جینا تھا تو پہلے کیوں اتنی محبت جتائی؟ جب دنیا کی ٹھوکروں میں ہی پھینکنا تھا تو کیوں اتنے لاڈ پیار سے رکھا؟ اچھا تو یہ ہوتا کہ وہ خود جیل جانے سے پہلے میرا گردہ گونڈ جاتے، کم از کم آپ جیسے جانور درندگی کا نشانہ نہ بنتی۔ ارے مجھے بدنصیب کو موت بھی نہیں آتی، کم از کم آپ سے تو میری جان چھوٹ جاتی۔ چلا کر کہتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر روتی زمین پہ بیٹھتی چلی گئی، جبکہ دوسری طرف زمران تنگ نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے قدم پیچھے کی طرف اٹھائے۔ زرمینی کے لفظوں نے اسے اندر سے بالکل توڑ دیا۔ آخر وہ کیسے انسان سمجھتی تھی؟ اس نے لہو رنگ ہوئی آنکھیں اٹھا کر ایک نظر اس کی ہچکیاں کھاتے وجود کی طرف دیکھا، پھر تیز میں تیز قدم لیتا اسی کی طرف بڑھا، اسے بازوؤں سے تھامتے ہوئے اپنے مقابل کھڑی کیا۔ سمجھتی کیا ہو تم خود کو؟ ہاں کیا سمجھتی ہو؟ اس کے نازک بازو میں اپنی سخت انگلیاں گاڑتے غصے سے چہلایا، جبکہ اس کے غصے کی انتہا پر پہنچا دیکھ زرمینی کی آنکھوں میں خوف نے اپنے ڈیرے جمائے، سینے میں دھڑکتا دل سیم گیا۔ جب چاہوں میری کردار کشی کر سکتی ہو اور میں چپ چاپ برداشت کر لوں۔ ہاں بتاؤ مجھے، آج تک کتنی بار میں نے تمہارے ساتھ زبردستی کی ہے؟ کتنی بار تمہاری مرضی کی بنا تمہیں چھوا؟ ہمارے درمیان جو کچھ بھی ہوا ہمیشہ تمہاری رضامندی کے ساتھ ہوا، تو کیوں ہمیشہ تم مجھ پر ہی ہر الزام ڈال دیتی ہو؟ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال اسے آئینے دکھائے جس پر زرمینی نے نظریں چرائی، جس پر تلخی سے مسکراہٹ نے زمران کے لبوں کو اعتدال کیا۔ اور جس بچے کا تم رونا رو رہی ہو تو وہ کیا صرف تمہاری ہی اولاد تھی؟ نہیں زرمینی مسطشا، وہ صرف تمہاری ہی نہیں میرا بھی خون تھا۔ اسے کھونے کا درد جتنا تمہیں ہوا اتنی تکلیف میں نے بھی جی لی، لیکن تمہاری طرح رو رو کے اپنا ماتم پر مظلومیت کا اشتہار نہیں لگائی، کیونکہ شاید میرے اللہ کو یہی منظور تھا۔ اس نے ہمیں اس نعمت سے نوازا تھا اور پھر اپنی مرضی سے واپس بھی لے لی، چاہے اس کے ذریعے جس کو بھی بنایا۔ بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کی مرضی کے بنا ایک پتہ بھی نہیں ہلتا۔ اگر ہماری اولاد کی زندگی لکھی ہوتی تو چاہے کچھ بھی ہو جاتا وہ اس دنیا میں ضرور آتی۔ میں نے پڑھا تھا اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کر کے بھی آزماتے ہیں اور اسے عطا کردہ نعمت کو واپس لے کر بھی آزماتے ہیں۔ واہ زرمینی مسطشا، کیا ہی اللہ تعالیٰ کی آزمائشوں پر پوری اتری ہو تم۔ واہ، اللہ تعالیٰ کی مرضی سمجھتے ہوئے اس سے صبر کرنے کے بجائے تم نے میرے ہی بچے کا قاتل بنا کر مجھے ہی میری نظروں سے گرانا چاہا، مجھے ہوش پرست جانور درندہ قرار دے دیا۔ ہاں ہوں میں جانور، لیکن مجھے ایسے بنانے والا بھی تمہارا ہی باپ ہے۔ زمران کی بات پر زرمینی نے حیرت سے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، جو غصے کی زیادتی کی وجہ سے حد سے زیادہ سرخ ہو گیا، جبکہ کالی گھٹاؤں میں اس قدر وحشت اتری جسے دیکھ کر وہ روح تک لرز گئی۔ تم جانتی کیا ہو میرے بارے میں؟ کچھ بھی نہیں۔ تم سب نے آج تک مجھے صرف ہنستے ہوئے دوسروں کو ہنساتے دیکھا، لیکن تمہیں کیا پتا ان مسکراہٹ کے پیچھے کتنا درد چھپا تھا۔ جان سکتی ہو تکلیف؟ ایک 7 سال کا بچہ جسے ٹھیک سے اپنے ہاتھ سے کھانا کھانا بھی نہیں آتا تھا، کیونکہ اس کی ماں نے اسے اپنے ہاتھوں سے کھلانے کی عادت ڈالی تھی، جسے ہمیشہ اپنی ماں کے آنچل میں رہنے اور اسے سونے کی عادت تھی، جس کی پوری زندگی ہی اس کی ماں تھی، ایک دم سے اس سے چھین لے گی۔ سمجھ سکتی ہے بچی کی اذیت جس کی معصومیت کو بچپن میں ہی اس سے چھین لیا گیا۔ درندگی کی انتہا کرتے اس کے ننھے وجود کو پورے 1 ہفتے تک اسے بے دردی سے نوچا گیا کہ اس کے وجود میں چند سانسوں کے سوا کچھ نہیں بچا۔ تم تو یہ ایک بچہ کھونے کی تکلیف برداشت نہیں ہو رہی۔ میرے درندگی درد کا اندازہ کیسے لگاؤ؟ درد کی انتہا پر پہنچتے اور چلایا، جبکہ آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ بکھرے تھے۔ اسے دیکھ کر زرمینی تڑپ کر قریب ہوئی۔ شاہ زمران نے اس کے ہاتھ کو جھٹکتے خود سے دور دھکیلا۔ زرمینی نے شدت سے روتے بے بسی سے اس کی طرف دیکھا، جو اسے تنبیہ نگاہ سے دیکھتے خود سے دور رہنے کو بول رہا تھا۔ آزادی چاہیے نہ تمہیں مجھ سے مل جائے گی۔ خود کو سنبھالتے بے دردی سے اپنے بہتے ہوئے آنسوؤں کو رگڑا۔ زرمینی نے روتے ہوئے نفی میں سر ہلایا ہے، بہت دور چلا جاؤں گا تمہاری زندگی سے، وعدہ ہے یہ میرا تم سے۔ زندگی میں تمہیں کبھی دوبارہ اس جانور کی شکل نہیں دیکھنی پڑے گی۔ مسکرا کر کہتے ہوئے قدم پیچھے کی طرف اٹھائے۔ شاہ اس کی مسکراہٹ کے پیچھے چھپے درد کو محسوس کرتے زرمینی نے نیم لہجے میں پکارا، مر گیا تمہارا شاہ، مار دیا تمہاری بے انتہائیوں نے اسے۔ پیچھے جو بچا ہے وہ صرف ایک جانور ہے۔ تمہیں درد دور رہنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو تمہیں اپنی درندگی کا نشانہ نہ بنا لے۔ نیم لہجے میں استریہ کہتے پلٹ کر وہاں سے جانے لگا۔
जब ज़रमीने एक लम्हे की देर किए बिना भागकर इसके रास्ते में हायल हुई, इसकी कुशादा सीने का हिस्सा बनी थी। ज़ेबरान ने इसे कंधे से थामकर पीछे करना चाहा, लेकिन ज़रमीने ने इसकी पश्त अपनी मजबूत पकड़ करते चेहरा इसके सीने में छुपाया। सॉरी, पीछे हटो ज़र, कहीं ऐसा न हो मैं खुद पर की ज़बत का दामन छोड़कर तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा दूं। एक दरिंदे से तुम दो और तवक्को कर भी क्या सकती हो? ज़बरान ने एक बार फिर इसके लफ्ज़ याद दिलाते ज़फर किया। आई एम सॉरी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। ज़मीनी ने अपने आंसुओं से भीगा हुआ चेहरा उठाया, जिसे देखकर पल में ज़ेबरान का दिल नरम पड़ा, लेकिन खुद पर ज़ब्त करते इसने अपना चेहरा फेरा। शाह, आप जानते हैं ना मैं आपसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। इसका चेहरा दोनों हाथों मोमी हाथों में थामते रुख अपनी तरफ किया। ज़ेबरान शाह ने सपाट नजरों से इसकी तरफ देखी। इसलिए आपसे तो तवक्को भी ज्यादा थे। आप अंदाजा में नहीं लगा सकते आपकी बेरुखी को बर्दाश्त करते हुए मेरे दिल पर क्या बीती। मुझे तो हमेशा से आपके नरम रवैये की आदत थी, आपकी केयर, आपकी मोहब्बत की आदत थी, और आपने मेरे साथ क्या किया। आपने मुझे अपनी मोहब्बत का आदी बनाकर यकदम ही मुझसे अपना मुंह फेर लिया। आपने नहीं तो मुझे मोहब्बत करनी सिखाई थी। आप तो कहते थे कि मैं आपकी ज़िंदगी हूँ, आपके लिए आपकी सांसों से भी ज़्यादा ज़रूरी। तो क्यों मुझे पल में बेमोल कर दिया? इस चीज़ ने ज़ेबरान शाह, इस चीज़ ने मुझे अंदर से मुकम्मल तोड़ दिया, मेरी रूह को तकलीफ पहुंचाई, अपनी सुरीमी नीम आंखें इसकी काली घटाओं पर टिकाई। आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते मेरे दर्द का। जब मैंने अपने बच्चे, अपनी मोहब्बत की निशानी को खोया, इस वक्त मुझे आपकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, लेकिन आप कहीं पर भी नहीं थे। क्या मैं इतनी ही बुरी और गैर ज़रूरी थी कि आपने एक बार भी मेरा हाल तक पूछना गवारा नहीं किया? नहीं ब्लेड में शिकवा किया गया, मैं मानती हूँ मैंने बहुत गलत इस्तेमाल के लफ्ज़ इस्तेमाल किए, लेकिन आप अपने रवैये पर भी तो गौर करें। आपने मेरे साथ क्या किया? ऐसे में आपसे मुझसे क्या तवक्को रखते थे कि मैं पल में सब कुछ भुलाकर आपके साथ पहले जैसा रवैया अख्तियार करती? ऐसे नहीं होता ज़ेबरान शाह। इश्क में महबूब के नाज उठाए जाते हैं, ना किसी दूसरे के जुर्म की सजा दी जाती है। जिनसे प्यार किए जाते हैं मुश्किल वक्त में इनकी डाल बनाया जाता है, ना कि इनसे मुंह मोड़कर बेरहम ज़माने की ठोकरों में छोड़ दिया जाता है। बाकी सब बातें एक तरफ, आपने तो मुझे इस लायक भी नहीं समझा कि मेरे साथ अपना दर्द शेयर करते। आपको क्या लगता आप मुझे सच्चाई बचाते तो क्या मैं आप पे यकीन न करती? लेकिन नहीं, आपने मुझे सच्चाई बजाने के बजाय वापस आई के सारा गुस्सा मुझ पर निकाला, जिसका हमार हम दोनों को भरना पड़ा। अपनी औलाद की सूरत नाराजगी सहते हुए अपना रुख मोड़े और दोनों हाथों में चेहरा छिपाकर फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया। सिमरान ने गहरे सांस फजाब के सुपुर्द करते अपनी जलती आंखें बंद करके खोली, और फिर इसकी हच्छियाँ खाते वजूद को देखकर आगे बढ़कर इसे अपने हिसार में लिया। आई एम सॉरी ना मेरी जिंदगी, अपने शाह को माफ कर दो। इसका रुख मोड़कर जरमीनी के बहते हुए आंसू को लबों से चुमते बिशानी को मोहब्बत से चुमते दजा की जरमीने सुर्ख हुई। छोड़े मुझे, आप बहुत बुरे हैं, मुझे आपसे बात ही नहीं करनी। इसके हंसारे में खसमुखाते हुए नरवठेपन से बोली थी, जिस पर वह नरमी से मुस्कुराया। छोड़ने के लिए थोड़ी ही थामा था। जरमीने नजरें उठाई, सरमई काली आंखों का जबरदस्त सादम हुआ। जेवरान ने थकन ज़दा आंखों को बंद करते अपनी निशानी इसकी सुख पेशानी पर टिकाई। जिंदगी इस वक्त जो हालात थे, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। एक तरफ तुम थी, जबकि दूसरी तरफ मेरी जन्म देने वाली माँ। तुम सोच भी नहीं सकती थी इस वक्त मेरी कैसी क्या हालत थी। जब मुझे पता चला कि मेरी माँ को मेरे सके मामू ने घर से उठवाया, मेरे बचपन के सभी जख्म हरी हो गए थे, जिसने मेरे अंदर के जानवर को जगा दिया, और गुस्से में मुझसे ऐसी गलती सर दो दी जो मैं आम हालात में करने के बारे में सोच भी नहीं सकता। तुम्हें खुद से दूर दिगरना ऐसा था जैसे मैं अपने सीने में धड़कते दिल को निकाल कर बाहर फेंकना, जिसकी तकलीफ सिर्फ तुम्हें ही नहीं मुझे भी रूह तक तोड़ गई। मेरा खुदा गवाह है, मैंने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया। बात करते करते आखिर में ज़बरान का लहजा भर गया। भला एक अंदर से टूटा हुआ शख्स जिसने सारी जिंदगी अपने अपनों के खातिर अपने दर्द को अपने अंदर दफन करते हुए कह लगाए हो, वो तुम्हें जिसमें इसकी जान फंसती हो तकलीफ कैसे पहुंचा सकता है? इसकी आंखों से बहते हुए आंसुओं को देखते, इसके दर्द को महसूस करते जरमीने का दिल दर्द से फटने के करीब था। इसने फौरन आगे बढ़कर इसके बहते हुए आंसुओं को अपने लबों से चुन लिया। आप कुछ भी कहने की जरूरत नहीं, मुझे यकीन है अपने शाह पर। इसके एक नक्श को मोहब्बत से चूमते इसके दर्द को कम करने की कोशिश की। ज़बरान ने इसकी गिरफ्त मजबूत इसे मजीद मजीद अपने सीने में बींचा, जिससे इसके तड़पते सलगते दिल को कुछ सुकून मिला था। काफी देर एक दूसरे को सीने से लगाए अपने गम हल्का करते रहे, जब अचानक से जमीन हिली और साथ में एक तेज आवाज गूंजी, जिस पर वह न सिर्फ होश में आई बल्कि डर की वजह से बेसाता ही जरमीनी के होठों से चीख निकली। जबकि इसके डरने पर ज़ेबरान ने केक लगाते इसे अपने सीने से लगाया। शाह, ये क्या था? कुछ देर बाद जब सब कुछ दोबारा नॉर्मल हुआ तो जरमीनी ने सवालिया देखा।
कुछ खास नहीं, बस हम जिस जगह पर इस वक्त मौजूद हैं इसके दोनों दोनों तरह, जैसे अभी थोड़ी देर पहले रो के हमने अपना दर्द वेलकम इस तरह बाहर निकला, ऐसे ही इस नमी अपनी बेचैनी कम करने के लिए लावा वाइट फेंका। बस ये इसी की आवाज़ थी। सिमरान नॉर्मल अंदाज में कहते इसकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा किया, जिसे सुनने के बाद जरमीनी का मुंह हैरत से खुल गया, जबकि बड़ी बड़ी आंखें डर से मजीद फैल गई। क्या मतलब, हम इस वक्त इतने खतरनाक जगह पर हैं? हाँ, मेरी जिंदगी। जबरान के इसकी बात को जवाब देते इसकी आंखों के साथ खुले हुए मुंह को भी बहुत मोहब्बत से चूमा। शाह, जरमीनी ने इसके सीने पर हाथ रखते इसे खुद से दूर करना चाहा, जब जबरान ने नफी में सर हिलाते इससे मजीद अपने करीब किया। अब नहीं मेरी जिंदगी, आपका ये शाह, आपकी ये दूरी एक पल के लिए भी सह नहीं सकता, इसलिए आइंदा कभी मुझसे दूर करने की कोशिश मत कीजिएगा, वरना इसकी संगीनी नचाई की जिम्मेदार आप खुद होगी। इसके तवज्जुह का शिद्दत से फिर गुस्ताखी करते हुए वार्निंग दी, जिस पर वो सहमी। तभी ज़ेवरान शाह की नज़रें अभी ने कुछ देर पहले की दी शिद्दतों के निशाना पर पड़ी, जो अब खासे जख्म की सूरत अख्तियार करते नीली पड़ चुके थे। फिर धीरे से झुकते हुए वहां अपने लबों से मरहम रखने लगा, जबकि जख्म पर उठती हल्की जलन और इसके नरम लाश पर मदहोश होने लगी। सरबिनी से हारे के लिए एक इसकी वसी पश्त पर जबकि दूसरे गने बालों में फंसाया और नरमी से सहलाने लगी, जबकि इसका साथ पाते ही वो अपनी शिद्दतें बढ़ाने लगा। जरमीनी की हिम्मत ज्यादा देने लगी, इसका अपने कदमों में खड़ा रहना मुहाल होता जा रहा था। जैसे जबरान ने महसूस करते इसकी गर्दन से चेहरा उठाया और फिर गहरे सांस भरते देख लबों पर झुकता लगा, जब जरमीनी ने इसके लबों पर हाथ रखकर इल्तिजा की, शाह प्लीज। जबरान शाह ने हमार बड़ी नजरों से इसकी तरफ देखा और फिर बहुत नरमी से इसकी नाजुक हथेली को चूमा और उसका वही हाथ थाम कर अपने दिल के मकाम पर रखा। सुनो इन्हें, वो महसूस करो इनकी तड़प जो तुम्हारी जुदाई में धड़कना भी बीत चुकी थी और अब करीब आने पर तुम्हारा लम्स पाने के लिए मामूल से हटकर धड़कते पागल होने को दर पे है। इन्हें करार सिर्फ तुम्हारी मोहब्बत ही दे सकती है। अब ये तुम पर है कि इन्हें अपने शाह की इस तड़प को अपने दम से मिटाने सुकून बख्शो या अपनी गुर्बत के लिए तड़पाता मजीद हुआर। शाह जबरान की जानलेवा बातों ने जरमीने की सांसें खुश्क कर दी थी। खूबसूरत चेहरा खून झलकाने लगा, जब सीने में धड़कता दिल पसलियों से टकराते बाहर आने के दर पे था, जिसकी दब करीब खड़े होने की वजह से जबरान शाह को भी सुनाई दे रही थी। तभी इसने बहुत नरमी से झुककर इस पर लब रखे जरमीनी की धड़कनों को करार बख्शा। शाह, जरमीनी ने इसकी शर्ट पर अपनी पकड़ मजबूत करते गहरा सांस खींचा। अभी नहीं प्लीज। शर्म से सुर पड़ते ही चंद अल्फाज बहुत मुश्किल से इसके लबों से आजाद हुए। जबरान ने नजर उठाकर इसके होठों की तरफ देखे, जिन्हें मैं बार बार अपनी जुबान फेर कर तर कर रही थी, जिसे देखते इसके गले में कांटे उगाए थे। और फिर एक नजर इसकी आंखों में जिसमें सजा थी। ओके ठीक है, लेकिन इससे पहले मेरी एक डिमांड पूरी करनी है। सुविनी ने सॉरी देखा, जैसे अभी कुछ देर पहले तुमने मुझे वाइट किया था, बिल्कुल वैसे ही मुझे अपने अमल दोबारा दोहराना होगा। दूसरी तरफ उसकी डिमांड को सिर्फ जमीनी की आंखें हैरत से फैली। ज़ेवरान, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? शर्म और हैरत से अल्फाज इसके लबों से टूट टूट कर अदा हो रहे थे। क्या ज़ेवरान, कुछ अनोखा तो नहीं मांग रहा? ये काम तो तुम पहले भी अंजाम दे चुकी हो। इसके चेहरे के तसरात देखते बेमुश्किल ही इसने अपने निकलने वाले कह को रोका। वो तो मैंने गुस्से में, अब प्यार से कर लो। दो बदौ बोलते ज़ेवरान ने इसे इम्तिहान में डाला। ज़ेवरान, ये आप तुम कर रही हो या फिर? इसकी बात पूरी करने से पहले ही वो इसे गोद में उठाने लगा, जब वो सुर्ख पड़ती चिल्लाई, रुके करती हूँ। ज़ेवरान ने अपना निचला लब दांतों तले दबाया। जरा तुम कर सकती हो। जमीन ने गहरा सांस खींचते खुद को तसल्ली दी, फिर एक नज़र इसके चेहरे की तरफ देखा, जो बिल्कुल सपाट था, अलबत्ता आंखों में शरारत नाच रही थी, जिस पर ध्यान दिए बिना ही जरमीनी ने इसकी होंठों की तरफ देखा, जिससे पहले से ही गहरा कट लगा हुआ था। वह साथ ही अपनी हरकत पर शर्मिंदगी न गिरा। इसने बिना सोचे ही अपने नरम लब इसके लबों पर से जोड़े और नरमी से छूते अपने दिए जहां पर मरहम रखने की कोशिश करने लगी। सिवरान ने अपनी आंखें बंद करके इसकी कमर को झगड़ा और इसके लम्स को नरमी चुपचाप महसूस करने लगा। काफी देर बाद जब जरमीनी की अपनी सांसें बिखरने लगी तो धीरे से अलग होने लगी, जिसे जबरान ने इसके सर के पीछे हाथ रख के इसकी कोशिश को नाकाम बनाया। जरमीनी ने नजरें उठाकर सवालिया देखा। तुमने मेरी डिमांड पूरी नहीं की अभी। शाह, आपके होंठ पहले से ही जख्मी हैं, ऐसे में कैसे? जब जबरान ने नरमी से इसे छोड़ते खामोश करवाया। मेरी ख्वाहिश है। नरमी से अलग होकर सरगोशी बोला। मैं नहीं कर रही, मुझसे नहीं होगा। जरमीनी ने साफ इनकार किया, जिस पर ज़ेवरान ने घूरा। तो ठीक है फिर। वो इसे झुक कर उठाने लगा, जब जरमीनी ने इसके कंधे पर हाथ जोड़े थे। आप इतनी जिद्दी क्यों हैं? बेबसी से देखा। जिद्दी मैं नहीं, तुम कर रही हो।
वो भी दो बदा बोला, जिस पर जरमीनी ने इसे गुस्से से घूरा। ज़ेवरान ने दांत दिखाए। अगर दर्द हुआ तो फिर मुझसे शिकायत नहीं करनी। मंजूर है, फौरन से जवाब आयशा। जरमीनी ने आखिरी बार तजारी देखा। जरमीनी आगे कुछ कहने से पहले ही वो इसके लबों पर झुकी, लेकिन इस बार निशाना इसके बुलाई लब को बनाया था। वो इसकी ख्वाहिश का एहतराम करते अच्छा खासा इसके लबों को जख्मी करने के बाद पीछे होने लगी। जब ज़ेवरान ने अपनी गिरफ्त मजबूत करते और अमल इसके दोनों होठों पर दौड़ाया था, जिसकी इसके मुंह से एक सिसकी बरामद हुई। सुरमी आंखों से आंसू भी बह निकले, लेकिन इन जालों को जरा बराबर रहम नहीं आया। वह अच्छी तरह अपनी मनमानी पूरी करने के बाद ही पीछे हटा, जिस पर ज़रमीनी शिकायती नजरों से इसे देखने के बाद नीचे की तरफ बढ़ी थी। ज़ेवरान फिर तेज कदमों से इसके पीछे आया और इसे बाहर के नज़ारे में खोकर मुस्कुराते देख खुदा का शुक्र अदा की कि वह नाराज नहीं हुई थी। नगीनों आसमानों जिसमें चारों तरफ नारंगी रंग खिला हुआ था, क्योंकि गुरूब आफ्ताब का वक्त करीब ही था, जिसके साथ पहाड़ी पर चलती गर्म हवा में तपिश भी कुछ कम होने लगी थी। सरमी पहाड़ों के पीछे गम होता आग का गोला अलग सा ही खूबसूरत नज़ारा पेश कर रहा था। शाह, यह सब कितना प्यारे है। ज़ेवरान की खुशबू को महसूस करते धीमे लहजे में मुस्कुराकर गोया हुई। बिल्कुल, मेरे रब की तहरीक बहुत प्यारी है। इसके चेहरे पर नजर टिकाए बहुत मोहब्बत से गोया हुआ। ज़रमीनी इस वक्त सादा से एक वाइट कलर के नाइट सूट में मुबलस थी, जिसमें खुशी से चमकता इसका मासूम चेहरा ज़ेवरान शाह को दुनिया का सबसे हुस्न नज़ारा लगा। ज़रमीनी का चेहरा मोड़कर इसकी तरफ देखा, इसे खुर का टिकाए देखकर माकर भागती इस झील के किनारे पर रखी, जिसके पानी दरियाए नील से भी ज्यादा गहरा और नीला था। ज़ेवरान धीमे कदम उठाकर इसके पीछे आकर खड़ा हुआ। शाह, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा, ये सब कुदरती है। देखिए तो इसका घर कितना डार्क है। ज़ेवरान इसकी मासूम बातों में नरमी से मुस्कुराया। ज़रमीनी ने झुककर झील का पानी अपनी हथेली पर उठाया, जो हैरत अंगेज तौर पर वहाँ के मौसम के मुकाबले में इंतहाई ठंडा था। शाह, ये तो बहुत ठंडा है, जबकि यहाँ का मौसम तो। इसने पलटकर हैरत से ज़ेवरान की तरफ देखा। हुआ इसलिए मेरी जान, क्योंकि ये पानी पहाड़ों के अलावा जमीन के अंदरूनी हिस्से से बरामद हो रहा है। इसे मुस्कुराकर सर हिलाया। और ज़ेवरान शाह के लिए इससे बढ़कर क्या चीज़ हो सकती थी कि इसकी ज़िंदगी खुश और पुरसकून थी, जिस पर वो भी खूबसूरती से मुस्कुराया। तभी ज़रमीनी को शरारत सूझी। इसने दोनों हथेली में पानी लेकर इसकी तरफ फेंका, और वो जो मुस्कुराती नजर से देख रहा था, हड़बड़ा के सीधा हुआ, जबकि इसकी बनी हुई शक्ल को देख ज़रमीनी ने केक लगाया और साथ ही एक बार इसकी तरफ पानी उछलाते हुए दौड़ लगाई थी। रुको, अब तुम्हारी है नहीं। ज़ेवरान ने इसके पीछे भागते हुए बहुत जल्द इसे अपनी आहिनी गिरफ्त में जकड़ा। कहाँ जाओगी? अच्छा, सॉरी सॉरी सॉरी, तो नो बेबी, सॉरी नो सॉरी, ओनली पनिशमेंट। शाह, ज़ेवरान ने इसे गोद में उठाकर झील में फेंका, जिस पर ज़रमीनी की चीख बेसाख्त थी। छपाक की आवाज़ के साथ ज़रमीनी गहरे ठंडे पानी में जाकर गिरी थी। शाह, ज़रमीनी ने पानी में हाथ पैर चलाते इसे पुकारा, जब ज़ेवरान शाह ने मुस्कुराकर अपनी शर्ट उतार कर रेत फेंकी और पानी में छलांग लगाई। लम्हे के हजार हिस्से में इसके करीब पहुंचते कमर से थाम कर सीने से लगाते पानी के ऊपर ले आया। ज़रमीनी ने गहरा सांस खींचकर ऐसे शिकायती नजरों से देखा, जिस मेरी तरफ ऐसे न देखो बीवी, ये तुम्हारी एक्शन का रिएक्शन है। अगर मैं डूब कर मर जाती तो आपको एक बार भी ख्याल नहीं आया? हाँ, आपको क्यों ख्याल था? आपकी तो जान छूट जाती ना मुझसे। वो पल में बदगुमान होते गुस्से से चिल्लाई, जिस पर ज़ेवरान ने नफी में सर हिलाया था। एवं ही डूब जाती तुम? ज़ेवरान शाह की जिंदगी की जान इतनी सस्ती नहीं जो ऐसे ही चली जाती। मैं अपनी जान देकर भी अपनी जिंदगी को बचा लेता। इसकी गुस्से से फूली हुई नाक चूमते हुए बहुत मोहब्बत से बोला। ज़रमीनी के लब खूबसूरती से मुस्कुराए, चेहरा सुर होकर तप उठा, जबकि ज़ेवरान शाह तो इसके चेहरे के बदलते रंगों को देखकर इस खूबसूरत नज़ारे में ही कहीं खो गया। शाह, ज़रमीनी ने इसके कंधे पर धीरे से हाथ रखते इसे होश में लाना चाहा। क्या चीज़ हो तुम, जैसे देखकर ही मेरे होश व ख्वास गुम होने लगते हैं। और उसे चेहरे के मासूम नगोश में खोया जज्बे के आलम में बोला। ज़रमीनी ने इसकी बोलती निगाहों से बचने के लिए इसकी गर्दन में अपना चेहरा छुपाया, जबकि इसको शर्माता देख ज़ेवरान ने कहक लगाया, अच्छा, जिंदगी मेरे साथ स्विमिंग करेंगी? ज़ेवरान ने इसे वापस नॉर्मल करने के लिए नरमी से इसके कान में सुरहोशी की, जो इसे शर्टलेस देखकर शर्म से दौड़ी जा रही थी। लेकिन मुझे तो तैरना ही नहीं आता। ज़रमीनी ने इससे अलग होकर अपनी शक्ल बनाई। मेरे साथ होते तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, बस मुझे थामदे रखना। तुम्हारे शाह का तुमसे वादा है, तुम्हें किसी भी इम्तिहान में हारने नहीं देगा। ज़रमीनी नजरें उठाकर चंद पल के लिए इसकी काली कटाव में देखा, जिनमें एक आस थी, आपसे बढ़कर मुझे किसी पर एतबार है भी नहीं। ज़ेवरान के गले का बाजू मानते इसके शेरज़दा गाल को लबों से छूते पेशानी इसकी कशादा पेशानी से टकाए बहुत मान से मोहब्बत से मान बख्शा। ज़ेवरान शाह के लबों पर खूबसूरत मुस्कुराहट उभरी। इसने नरमी से इसकी पेशानी को होंठों से छूते अपनी पैंट के बेल्ट निकाली, जिसे देखकर ज़रमीनी की आंखें फैली। शाह,
بے فکر رہو، زندگی ابھی کچھ نہیں کر رہا۔ اس کے سرخ چہرے کو دیکھتے مانی دوانی انداز میں مسکرا کر کہتے، اس کا رخ پلٹ کر پش سے اپنے سینے سے لگایا اور بیلٹ کو اپنی کمر کے پیچھے لا کر اس کے آگے کمر پر باندھا تاکہ وہ سیکیور فیل کرے۔ اس کی احتیاط کو دیکھتے زرمی نے بھی نرمی سے مسکرائی۔ زیوران نے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھامتے ٹائننگ کے انداز میں پھیلائے، پھر ریڈ بیوٹیفل کان میں سرگوشی کرتے اس کی نازک گال پر بریڈ ڈار کی۔ جی، وہ سائڈ سے تھی، جوبر جوشی سے بولی۔ گہرا سانس لیتے، آکسیجن اندر لو۔ زمینی نے فوراً گہرے سانس کھینچتے اس کی ہدایت پر عمل کیا۔ تبھی زیوران نے گہری سانس لیتے اس کی کمر پر دباؤ دیتے پہلی ڈائیو لی اور پانی کی گہرائی میں لے آیا۔ زرمینی کے دونوں ہاتھوں کو تہرا کر کے انداز میں جشن دیتے ہوئے وہ اسے تیرنا سکھا رہا تھا، جبکہ دوسری طرف زرمینی سب چیزوں سے پرے پانی کے نیچے کے حسین نظارے میں کھوئی ہوئی تھی۔ اس گہرے نیلے رنگ کے پانی کا نچلا حصہ سنہری پتھروں سے بھرا پڑا تھا، اندھیرے میں جن کی چمک ایسی تھی جیسے زمین پر ہیرے چمک رہے ہوں، جن کے آس پاس مختلف رنگوں کی چھوٹی چھوٹی فشز تیر رہی تھی۔ زرمینی نے چہرہ موڑ کر مسکراتے ہوئے زیوران کی طرف دیکھا، تبھی زیوران کو اپنی رخ اوپر کی طرف کرتے اسے پانی کی سطح پر لے آیا، جہاں کا دونوں نے ایک گہرا سانس لیتے سانسوں کو سنوارا تھا، پھر ایک دوسرے کے چہرے کی طرف دیکھتے مسکرائے۔ شاہ، ہمارے خالق نے کتنی خوبصورت چیزیں بنائی ہیں نا، ہر چیز میں کیسے الگ الگ خوبصورت رنگ بڑے ہیں جس کی تعریف کے لیے الفاظ کم پڑ جاتے ہیں۔ بے شک میرے خدا کی کارگری بے مثال ہے جس کا کوئی جواب نہیں۔ آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرایا۔ شاہ ایک بار پھر اسے مسکراتا دیکھ بچوں کی طرح فرمائش کی، اور بلا زیوران شاہ اپنی زندگی کی بات بار ٹال سکتا تھا، اسے لے کر ایک بار پھر پانی کی گہرائی میں آگے آیا، لیکن اس بار اس نے زرمینی کے ہاتھ کو نہیں تھاما، بلکہ زرمینی خود ہاتھوں کو آگے پیچھے کرتی پانی میں تیر رہی تھی اور ساتھ ساتھ قدرت کے حسین نظاروں کو دیکھ رہی تھی جسے اپنے پاؤں کی مدد سے وہ مکمل سپورٹ کر رہا تھا۔ تیراک کے دوران اس کی کئی چھوٹی موٹی مچھلیاں اس کے چہرے اور جسم سے ٹکرائی تھی، جن کے ننھے لمس کو محسوس کرتے وہ خوبصورتی سے مسکرائی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک وہ اس مشغلے میں مصروف رہے تھے اور اس دوران ایک لمحے کے لیے زرمینی کی ہونٹوں کی مسکراہٹ جدا نہیں ہوئی تھی۔ زیوران نے نہ صرف پانی کے اندر بلکہ اوپری سطح پر بھی رخ بدل کر اس اسٹائل میں بھی تیرنا سکھایا۔ بیک اسٹروک۔ وہ جب زرمینی کو پانی سے باہر لے آیا تو نیلے آسمان پر رات مکمل طور پر اپنے پر پھیلا چکی تھی اور اتنی زیادہ دیر ٹھنڈے پانی میں رہنے کی وجہ سے زرمینی کو اب سردی لگنے بھی شروع ہو چکی تھی، جبکہ یہ کہنا بہتر ہوگا کہ وہ سردی سے کانپ رہی تھی۔ اس کے سرخ نیم ہونٹ نیلے پڑ چکے تھے۔ زندگی، اس سے پہلے تمہیں سردی لگ جائے اور میری ہنی مون کا ٹرپ برباد ہو جائے، جلدی جلدی کپڑے چینج کر لو۔ زیوران اس کے کانپتے ہوئے وجود کو دیکھ کر دومانی انداز میں گبرود بولا، جس پر زرمینی نے سرخ پردے سے گوری سے نوازا۔ کپڑے کدھر ہیں؟ آپ تو مجھے نیند میں اٹھا کر لے کے آئے تھے۔ سردی سے کانپتے زرمینی نے منہ بنایا۔ وہ اس لیے میری زندگی گھر میں تمہیں ہوش میں چلنے کا بولتا تو آج ہم یہاں موجود نہ ہوتے۔ زیوران نے دو بدہ جواب دیتے جتایا، جس سے زرمینی کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آئی۔ شاہ کچھ کریں ورنہ میں سچ میں بیمار پڑ جاؤں گی۔ تمہارا شاہ تمہیں ایسے بیمار پڑنے دے گا؟ رکو 1 منٹ، زیوران نے نرمی سے کہتے ہوئے تھوڑی دور جھیل کے کنارے زمین پر پڑی اپنی شرٹ اٹھا کر اس کی طرف بڑھائی، جسے تھامتے ہوئے زرمینی نے سواریہ دیکھا۔ صرف شرٹ نہیں، ایسا کرتا ہوں اپنی پینٹ بھی اٹھا کر تمہیں دے دیتا ہوں۔ میرا کیا ہے، میں تو کپڑوں کے بغیر بھی گھوم لوں گا۔ کیا خیال ہے؟ زر کے اعتراض پر وہ انتہائی بے باکی سے بولا، جس نے زرمینی کو کانوں سے دھواں نکالنے بھی دیا۔ وہ سرخ چہرے کے ساتھ چپ چاپ پاس ہی لگے کیمپ کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ اس کے بنا جواب دیے یوں بھاگنے پر زیوران دلکشی سے مسکرایا۔ زیوران شاہ کی شرٹ بمشکل اس کی گھٹنوں تک آ رہی تھی۔ ایسی حالت میں اس کے سامنے جانے کا وہ سوچتے ہی زرمینی کی دھڑکنیں اپنی رفتار سے تیز کر چکی تھی۔ اسے کپڑے تبدیل کیے ہوئے تقریباً آدھے گھنٹے سے زائد کا وقت گزر چکا تھا، لیکن پھر بھی کیمپ سے باہر جانے کی ہمت وہ اپنے اندر مضبوط نہ پا رہی۔ لیکن کب تک؟ اور اب تو بھوک سے بھی اس کی جان جانے لگی تھی، کیونکہ اس نے صبح کا ناشتہ کیا تھا جو نجم بیگم نے اسے زبردستی چند نوالے کھلائے تھے، جبکہ رات میں وہ بنا کچھ کھائے ہی دوائی لے کر سو گئی تھی۔ بہت سوچ بچار کے بعد جب اسے کوئی راستہ نظر نہ آیا تو بھوک کی عادت مجبور ہوتے وہ باہر نکل آئی، جہاں زیوران شاہ لکڑیوں کی آگ جلائے زمین پر کپڑا بچھا کر کھانے پینے کی چیزیں سیٹ کر رہا تھا۔ زرمینی کی آہٹ پاتے ہی اس نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا اور دوبارہ نظریں جھکانا بھول گیا، جو اس کی سفید شرٹ میں اپنی مومی خوبصورت وجود کے ساتھ بجلیاں گلا رہی تھی۔ درمیان میں موجود بورن فائل کے شعلوں میں نظر آتا اس کا دلکش سراپا اس سے چند پل کے لیے دنیا بھلا گیا، جبکہ اس کے یوں خود کو ڈگی باندھ کر دیکھنے پر زرمینی بزل ہو کر ہاتھوں کی انگلیاں چٹھانے لگی اور کبھی اپنے چہرے پر جھولتی ہوئی کھلے بالوں کی لٹوں کو کان کے پیچھے اڑتی، جسے دیکھ وہ ہوش میں آیا۔
और इसे नर्वस होता देख बहुत मोहब्बत से हाथ ऊपर उठाकर इसके करीब आने का बोला। जैसे चंद पल देखने के बाद वो धीमा कदम उठाकर इसे करीब आई और फिर इसके फैली हथेली को देखकर इस पर अपना सफेद मोमी हाथ रखा, जिस पर अपनी गिरफ्त मजबूर करते ज़ेवरान ने इसे अपनी तरफ खींचा, जिससे वह तवाज़ुन बरकरार न कर सकी। इसके शर्टलेस कुशादा सीने से टकराए। कसम से इस वक्त ऐसी क़यामत लग रही हो कि दिल चाह रहे सब चीज़ों को पश्च डालकर अभी तुम्हें खुद में संभाल लूं। लेकिन फिर तुम्हारी नन्ही जान का ख्याल आ जाता है, जिसे शायद नहीं, यकीनन कल से कुछ नहीं खाया। इसमें कम अज़ कम इतनी हिम्मत तो होनी चाहिए जो मेरे जमा शुदा शिद्दतों के तूफान को खुद पर सह सके। इसके सुर्ख चेहरे को देखते बेबाक सरगोशी करता यकदम ही इसका रुख पलट कर गोद में सही से बिठाते हुए एक खाने का कैन उठाकर इसके हाथ में पकड़ाया, जिससे जर्मनी के फेवरेट इटालियन ब्लैक बीन नूडल्स थे और वह जो पहले ही भूख से नडाल थी और रही से जान ज़ेवरान शाह की बातों ने निकाल दी। इसे फेवरेट नूडल्स को देखकर इसकी आंखें चमकी और सब बुलाकर बिना वक्त ज़ाये किए जल्दी जल्दी खाने लगी। और इस सब के दौरान इसे एक बार भी ज़ेवरान का ख्याल नहीं आया जो इसे ही मोहब्बत बाश नजरों से देख रहा था। इन चंद पलों में वो बिल्कुल वैसी ही पुरानी ज़रमीनी बन चुकी थी जो खाने के दौरान आसपास के माहौल को बिल्कुल फरमोश कर देती थी। एक कैन ख़त्म करने के बाद इसने दूसरी की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन ज़ेवरान की गिरफ्त में होने की वजह से कामयाब न हो सके। और चाहिए, इसने चढ़ा मुड़कर ज़ेवरान की तरफ इल्तिजाइया नज़रों से देखा। यहाँ सब कुछ तुम्हारा ही है, जिंदगी मुझ समेत। दूसरे कैन उठाकर इसके हाथ में पकड़ाते इसके सर के साथ पेशानी टकाते बहुत मोहब्बत से बोला, जिस पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट ने इसके चेहरे का इख्तितार किया और फोक में नूडल्स फंसाकर खाने लगी। जब इसे अपनी गलती का एहसास हुआ, इसने पलटकर ज़ेवरान शाह की तरफ देखा। क्या हुआ, रुक क्यों गई? इसे खामोश नजर से खुद की तरफ देखता पाकर ज़ेवरान ने मुस्कुराकर सवाल किया, आप नहीं खाएंगे? अगर कुछ बच गया तो जरूर खाऊंगा। सरमीनी के सवाल ज़ेवरान ने लब दबाकर शरारत से जवाब दिया, क्या मतलब? आपकी इस बात का क्या मैं इतनी बुखलड़ हूँ और सारा खाना अकेले खा जाऊंगी? तुम्हें अपनी सलाहियत पर शक हो सकता है, पर मुझे नहीं। संजीदगी से कहते वक्त भी शरारत से बात न आया। जर्मीनी ने गुस्से से नूडल और कैन वापस जमीन पर रखा और उसकी गिरफ्त से खुद को छुड़ाने की कोशिश करने लगी। छोड़े मुझे, नहीं खाना मुझे कुछ भी। अरे अरे, इतना गुस्सा जिंदगी दो, मैं तो मजाक कर रहा था। बात बिगड़ते जर्मीनी को नाराज होता देख इसकी कमर पर मजबूत करते मुस्कुरा कर बोला, ये सब कुछ मैं तुम्हारे लिए ही लाया हूँ, जैसे तुम ही खाओगी और बदले में मैं तुम्हें खाऊंगा। कैन वापस इसके हाथ में पकड़ाते हुए इसके नाजुक गाल पर हल्के से बाइट करते नौमानी अंदाज में बोला, जिस पर वो पल में सूखी लेकिन खाना दोबारा शुरू कर चुकी थी। वैसे भी मैं सोचूं तुम्हारे हाथ इतना बारीक क्यों है? इसके पीछे की वजह अब मुझे समझ आ रही है। इसे ना बिना रुके स्पीड से खाता देख ज़ेवरान एक बार फिर शरारत से बोला। अलबत्ता अपना एक हाथ दाएं गाल पर रखा हुआ था, जिस पर जर्मीनी ने एक बार नहीं बल्कि 2 बार थप्पड़ मारा था। ज़ेवरान की बात पर जर्मीनी ने पलटकर घूर के इसकी तरफ देखा, लेकिन इसे अपने गाल पर हाथ रखे देख बेसाता ही इसकी हंसी छूटी। शर्म करो, कुछ कोई सवाब का काम नहीं किया जो इसे हंस रही हो। इसके हंसने पर ज़ेवरान ने इसे शर्म दिलानी चाहिए। क्या करूं, आपकी हरकतें ही ऐसी हैं। जर्मीनी हैरत से ज़ेवरान का मुंह खुल गया। जर्मीनी को अपनी बात का एहसास हुआ। इसने अपनी जबान दानों तले दबाई। हरकतें तो तुम्हारी भी ऐसी हैं, तो क्या बदले में मैं भी पूरे खानदान के सामने तुम्हें थप्पड़ मारता? अब वो सच में इसकी बात का बुरा मना गया, जिसका एहसास जर्मीनी को भी हुआ। सॉरी शाह, मैंने जानबूझ कर नहीं मारा और अगर आप कहेंगे तो मैं सबके सामने आपसे माफ़ी भी मांग लूंगी। जिस पर ज़ेवरान की ने मारने के बजाय उल्टा इसे घूरा। जर्मीनी ने अपनी हरकत का इजाला करने के लिए आगे होकर इसी गाल पर अपने लब रखे, लेकिन ज़ेवरान शाह ने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया और अब इसे गुस्से से ही घूरा था। मैं क्या करूं शाह, जब मुझे गुस्सा आता है पता नहीं मुझे क्या हो जाता है, और अगर फ्यूचर में मैं ऐसी वैसी कोई हरकत करूं तो आप मेरी तरफ से खुली छूटे मुझे भी कस के 2 थप्पड़ लगा दीजिएगा। इसे मनाने की खातिर इसके गले में दोनों हाथ बांध कर इसके करीब होती थी। सोच लो, ज़ेवरान शाह ने इसकी आंखों में देखा। सोच लिया, जर्मीनी ने दो बदो जवाब दिया। ज़ेवरान ने फौरन दरमियान में 1 इंच का फासला मिटाते इसकी सांसों को अपने कब्जे में लिया। हम सादात अपनी बीवी पर हाथ उठाने को मर्दानगी नहीं समझते। अगर दोबारा तुमने ऐसी वैसी कोई हरकत की तो सबके दरमियान तुम्हारे होंठ चूम कर इसे सजा दूंगा। इसके निचली लब को नरमी से दांतों तरह दबाते हुए दोमानी अंदाज में बोला। जर्मीनी के जिस्म का सारा खून इसके चेहरे में सिमट आया, जिससे पल में मोहब्बत निगाह से देखने के बाद इसकी सांसों को दोबारा कब्जे में लेते हुए अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। शर्मीनी ने इसकी गर्दन में पकड़ मजबूत करते दोनों टांगें इसकी कमर के गिर्द बांधी और अपने लबों को जफ देते नरमी से इसका साथ देने लगी, जिस पर मसरूर होता तेज कदमों से हिट की तरफ बढ़ा था।
लकड़ी की सीढ़ी चढ़कर अंदर दाखिल होते दरवाजा पांव से बंद करते इसे लाकर मैट्रेस पर फेंकने के अंदाज में लटाया। जर्मीनी ने गहरा सांस खींचकर अपनी बिखरी सांसों को दुरुस्त करते अपने और इसके चेहरे की तरफ देखा, जो लौ देती निगाहों से इसी की तरफ देख रहा था, लेकिन इसके करीब नहीं आ रहा था। शायद वो जानना चाहता था कि जर्मीनी खुद इसे अपने पास बुलाए, अपनी रजामंदी से, क्योंकि आज से पहले वो जितनी बार इसके करीब आया खुद से आया था और अब वो इसके साथ किसी भी किस्म की जबरदस्ती नहीं करना चाहता था। इसे जर्मीनी इसके चेहरे के तासरात जानकर समझ रही थी। तभी अपनी नजरें झुकाकर यूं लेटे हुए ही इसकी तरफ अपना हाथ बढ़ाया था, जिसे एक खूबसूरत मुस्कुराहट ने ज़ेवरान के लबों को हततार किया और साथ ही इसकी शर्म व हया देखते हंसी भी आई, जिसे लब बीच वो कंट्रोल कर गया और बहुत नरमी से इसके बड़े हाथ को थामते इस पर झुकाया। इसके करीब आकर रुक जाने पर जर्मीनी ने अपनी पलकें उठाई, जो सीधा इसकी गाली गिटाओं से टकराई। वो इसमें नजर आते जज्बात को तलब को देखते हुए अपनी सारी शर्म हया एक तरफ रखते इसकी सीने पर हाथ रखे इससे बेड पर मुंतकिल करते खुद ऊपर आई और बहुत मोहब्बत के इस पेशानी पर बोस देते अपनी मोहब्बत का मान बख्शा। ज़ेवरान ने सुकून महसूस करते इसकी कमर को जगड़ा जब वो यूं ही बिना इसे लगे पेशानी से इसकी थिकी नाक का सफर करती होंठों पर आई थी और इन्हें नरमी से छूते हुए थोड़ी पे प्यार करते गर्दन और फिर इसके धड़कने के मकाम पर झुककर बोसे देने लगी, जिसने ज़ेवरान शाह के जज्बात में तलमात बढ़ गया, जिसके चलते इसने एक झटके से करवट बढ़ते जमीनी की सांसों को अपनी शिद्दत में बढ़ते गिरफ्त में लिया, जिसको उसके घने बालों में अपनी मोमी उंगलियां चलाते मुकम्मल साथ दे रही थी। इसकी सांसों को टूटते महसूस करते ज़ेवरान के लब नरमी थोड़ी सी होते गर्दन पर आकर सड़के और फिर इसकी पहनी हुई शर्ट के पहले बटन पर जिसने दांतों से खींचकर एक पल में इससे जुदा किया, जिससे सिर्फ एक ही नहीं बल्कि नीचे के सारे बटन भी टूटते चले गए। दोनों के दरमियान इस आखिरी रुकावट को भी दूर करते ज़ेवरान शाह ने इसकी कलाइयों को दोनों हाथों के थामते हुए पूरी शिद्दत से इसे खुद में समाया। शाह जिससे इस शिकारी सी जर के होंठों से बरामदा हुई, लेकिन वो होश में होता तो कुछ सुनता, वो तो इसके वजूद की नरमाहट में खोया इसकी अंग को लबों से छूता इतने दिनों की तश्की मिटा रहा था, जो कम होने के बजाय हर लम्हे के साथ बढ़ती जा रही थी कि जर्मीनी की सांसें इसके सीने में ही कहीं दबने लगी। लेकिन फिर भी इसके जुनून को सहते हुए इसकी मोहब्बत का खैर मुकदम करते इसकी हर शिद्दत पर आंखों से आंसू बहने के बावजूद ज़ेवरान की पश्च पर तेज नाखून गाड़ते धीरे धीरे इसके वजूद में समते खुद दर्द में होने के बावजूद इसकी राहत का सामान बनती जा रही थी। इसे महसूस करके ज़ेवरान शाह रूह तक सरशार हुआ। तभी मुस्कुराकर इसके होंठों को छूते इसने गड़बड़ बरती और इसे अपने सीने में मुंतकिल करते कमर पर सहलाते हुए नॉर्मल करने की कोशिश करने लगा। शाह खामोश कमरे में जमीन की आवाज़ गूंजी, जी शाह, जाने शाह। ज़ेवरान इसकी तरफ मतवज्जो होते बहुत मोहब्बत से जवाब दिया, हम कब तक यहाँ रहेंगे? इसी सीने के बालों से खेलते हुए नरमी से सवाल किया, क्यों तुम जहाँ कंफर्टेबल नहीं हो? नहीं, ऐसी बात नहीं, वो तो बस मैं ही पूछ रही थी, आप घर में भी किसी को बताकर नहीं आए, सब परेशान हो रहे होंगे बस इसीलिए। तुम टेंशन ना लो, लाला सब संभालेंगे, इसे मजीद अपने सीने में भेजे। इसने नरमी से जवाब दिया, क्या मतलब? लाला को पता है हम यहाँ हैं? इसने हैरत से उठते हुए सवाल किया, जब अपनी हालत की तरफ देखते शर्माकर कंफर्टेबल खींचकर ऊपर लेते खुद को छिपाया। लेकिन इस सब के दौरान इसकी नज़र एक ऐसी चीज़ पर पड़ी जिससे इसने चूंगते पर मजबूर कर, मेरे भाई अच्छी तरह मेरी रग रग से वाकिफ है, इसलिए बोल रहा हूँ, तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। ज़ेवरान ज़ारब और वासों को याद करते खूबसूरती से मुस्कुराया। ज़ेवरान, ये हुड आपकी है? दूसरी तरफ जर्मीनी, जिसकी नज़र इसकी काली हुड पर टिकी, इसकी बात को नज़रअंदाज करते सवालिया देखा। फिर ज़ेवरान की नज़र भी अपनी होठ पर पड़ी और फिर इसने एक नज़र जर्मीनी की तरफ, जिसके चेहरे से परेशानी झलक रही थी।